अस्सलाम वालेकुम। आप सबको खुश आमदीद। आज हम अम्बरीन अब्दाल का मुकम्मल नावल पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है चूँकि हम ठहरे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, कमेंट लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो फिर चलते हैं नावल की तरफ। दिन भर की मुसाफत तय करता सूरज जब थकन से निढाल अपनी नारंगी किरणों को समेटने की तैयारियों में था। जिस वक्त वो शहर खामोशा में दाखिल हुई थी, इसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था। माथे पर पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें उभर आई थी। करीब से ही किसी कुत्ते के भौंकने की आवाज़ सुनाई थी तो वो डर कर ज़रा सा ठहरी थी। बड़ी सी झाड़ियों के उकब से एक कुत्ता निकला था। इसने जल्दी से झुक कर रास्ते में पड़े पत्थर को उठाया और कुत्ते की सिमत उछाल दिया। कुत्ता डर के वहाँ से भाग गया था। एक ख्याल सा इसके जहन में कूंदा था, इंसानों की शक्ल में मौजूद कुत्तों को भी जब तक इसी तरह पत्थर उठाकर ना मारे जाएं तो वो भी यूं ही भौंक कर डराते रहते हैं। वो थोड़े से फासले पर बनी कब्र के करीब आ बैठी। कितनी देर वो यूं ही इस कच्ची कब्र पर नजरें जमाए बैठी रही थी। तुम देखना, एक दिन सब ठीक हो जाएगा, हमारे घर में भी खुशियाँ आएंगी। इसका हाथ अपने खूबसूरत हाथों में थाम कर इसने इतने यकीन से कहा था कि इसने भी इस वक्त बेख्तियार अपना सर इस बात में हिला दिया था। खूबसूरत तितली के जैसे लम्हे तो बस कुछ सातों के लिए ही आए थे। फिर इस खूबसूरत रंगों वाली तितली को वक्त के फ़िरौन ने अपने हाथों में मसल डाला था। आह, ये जालिम वक्त का देवता! इसे ज़रा भी रहम नहीं आया था, ज़रा भी तरस नहीं खाया था। रोंदी हुई तितली अपनी बेकदरी पर मिट्टी का कफन ओढ़े सो चुकी थी। वो नाराज़ थी खुद से, इस दुनिया से। इसने अपनी आँखों को हमेशा के लिए बंद करने में ही आफियत जानी थी। इससे ज़्यादा ज़ब्त की इसमें हिम्मत नहीं थी। वो फूट फूट कर रोने लगी थी। उठ जाएं, देखें देखें, इसे अपने किए की सज़ा मिल गई है। वो आज एक चींटी के हाथों मुंह के बल ज़मीन पर आन गिरा है। उसके गुमान में कहाँ था इसे शिकस्त भी हो सकती है, और शिकस्त भी ऐसी कि वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। इसने कब्र के किनारे बैठ कर कहा था। आज इसे वो ये खबर देने ही तो आई थी। तभी फ़ोन की बेल पर वो चौंकी थी। अपने पर्स से फ़ोन निकाल कर इसने अपनी नज़रों के सामने किया तो मुस्कुराते लब सिकुड़ गए थे। झिलमिलाती हुई आंखें जैसे सहरा बनी थी। वो जीत की खबर लेकर तो आई थी, लेकिन वो क्या क्या खो कर आई थी, इसकी खबर तो बस इसे खुद को थी। फ़ोन की बेल आना बंद हो चुकी थी। इसने फ़ोन को साइलेंट पर लगाकर वापस अपने बैग में रखा। ये तुमने क्या किया है? इसकी समातों से आवाज़ टकराई थी। इसने घबरा कर अपना बाईं जानिब देखा, फिर गहरी सांस लेकर रह गई थी। वो इसे लेने आया था। वो अब दोनों हाथ उठाए फातिहा पढ़ रहा था। चलो कहकर कब्रिस्तान के बाहर जाने वाले रास्ते की तरफ बढ़ गया था। वो कुछ कहे बिना इसके कदमों के निशानों पर कदम रखती वहाँ तक आ गई जहाँ इसकी बाइक खड़ी थी। इसने अपनी बाइक स्टार्ट की तो वो खामोशी से इसके औकब में आ बैठी थी। कब्रिस्तान से निकलने से पहले इसने एक अलविदाई निगाह इस कब्र पर डाली जहाँ कुछ देर पहले वो बैठी रो रही थी। फिर गर्दन मोड़कर अपनी निगाहें सामने रास्ते पर मरकूज कर ली थी। रास्ता तो सामने था, लेकिन मंजिल एक सर्द आह इसके लबों से निकली थी। काफ़ी दूर जाने के बाद इसने बाइक रोकी तो वो उतर कर इसकी तरफ इस्तफहामिया नज़रों से देखने लगी थी। अपना फ़ोन दो। इसने अपना हाथ इसकी सिमत बढ़ाया था। बिना कुछ कहे इसने अपने पर्स से फ़ोन निकाला और इसे थमा दिया। फ़ोन की बैक कवर खोल कर सिम निकाली और फ़ोन इसकी तरफ वापस बढ़ा दिया। इसने जितनी खामोशी से फ़ोन दिया था इतनी खामोशी से थाम भी लिया था। इसने तोड़ मरोड़ कर सिम कूड़े के डब्बे की सिमत उछाल दी। बाइक एक बार फिर अनजान रास्ते पर चलने लगी थी। पता नहीं वो किन सोचों में गुम था, जाने वो क्या करना चाहता था। वह भी इन्हीं सोचों में गलता थी कि जब बाइक एक झटके से रुकी तो बेअख्तियार इसने सहारा लेने के लिए इसके कंधे पर हाथ रख लिया था, जिसे अगले ही लम्हे झटक दिया गया था। इसका हाथ झटकना इतना बुरा नहीं लगा था जितनी इसे इसकी खामोशी बुरी लग रही थी। इसकी सहराई आंखें पानी की बूंदों से नम सी हुई थी, लेकिन इसके उतरते ही वो बाइक जन से ले उड़ा था। उड़ती धूल और रात के गहरे होते साए में इसका वजूद गुम होता जा रहा था। आंखों में नमकीन पानी की बूंदों ने धुंध की चादर हर सू फैलाई थी। साथ वाले घर के गेट खुलने की आवाज़ पे वो बहुत तेज़ी से पलटी। पर्स से लॉक की चाबी निकाल ली। तेज़ी से लॉक खोलने के बाद भागती हुई अपने कमरे में आकर बेड पर औंधे मुँह गिर कर तकिए में मुँह छुपाकर पूरी शिद्दत से रो पड़ी थी। और फिर यूं ही रोते रोते जाने कब नींद की वादी में उतरी थी, इसे खुद भी खबर न हुई थी।
وہ اپنا ایڈمیشن کروانے کے بعد اپنی فرینڈس کے ساتھ واپس آئی تھی۔ سبھی لڑکیاں ایک کے بعد ایک اپنے اپنے راستوں اور گھروں کی جانب مڑ چکی تھیں۔ سڑک کے کنارے سے اتر کر وہ بھی دائیں جانب بنی گلی میں داخل ہو چکی تھی۔ آنکھیں چمک رہی تھیں۔ بہت سارے خوابوں میں اس کا خواب بہت سارا پڑھنا تھا۔ یہ اس کے شوق اور لگن کا نتیجہ تھا۔ وہ آج کالج میں داخلہ لینے میں کامیاب ہو گئی تھی، ورنہ تو گھر میں جو حالات چل رہے تھے اسے بی اے کرنا بھی مشکل لگ رہا تھا۔ پیٹ بھرنے کے لیے روٹی، تن ڈھانپنے کی ضروریات سے کہیں زیادہ گھر میں موجود ان 2 بیمار افراد کے علاج اور دوا کے لیے پیسوں کی ضرورت سب سے زیادہ تھی۔ کوئی بات نہیں، میں صبح کالج جاؤں گی، شام کو آ کر بچوں کو پڑھاؤں گی، تھوڑا مشکل وقت ہے، گزر جائے گا۔ وہ دل ہی دل میں سوچتی گھر کے قریب آئی اور لکڑی کا بوسیدہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گئی۔ 5 مرلے کے اس گھر میں داخل ہوتے ہی مکینوں کی مالی حالت کا اندازہ لگایا جا سکتا تھا، لیکن اس گھر میں رہنے والی وہ 2 لڑکیاں اس محلے کا حصہ نہیں لگتی تھیں۔ غربت کے حالات میں پلی ہوئی ہادیہ اور منات خوبصورتی میں یکتا تھیں۔ جو کوئی دیکھتا تو دیکھتا ہی چلا جاتا تھا۔ وہ اس گھر کا وہ لال تھیں جنہیں ان کے ماں باپ دنیا کی نظروں سے چھپا کر رکھنا چاہتے تھے، لیکن قسمت کے سامنے کون ٹھہر سکتا ہے؟ حفیظ صاحب ایک حادثے میں اپنی ایک ٹانگ گنوا بیٹھے تھے۔ ہادیہ جو انہی دنوں اپنے گریجویشن کے امتحان سے فارغ ہوئی تھی، کھانے اور تن ڈھانپنے کے لیے نوکری کی تلاش میں نکل کھڑی ہوئی تھی۔ ان 2 سالوں میں اس نے 4 نوکریاں بدلی تھیں۔ مہنگائی کے جن نے سبھی کو اپنے شکنجے میں لے رکھا تھا، اور پھر یہاں تو کمانے والی بس ایک ہادیہ تھی۔ وہ کتنی ہی محنت کرتی، آخر میں فاقوں کی نوبت آ جاتی۔ منات کی پڑھائی کا خرچہ بھی تھا۔ دیا آپی، آپ آ گئیں؟ ہادیہ چھوٹی بہن کی آواز سے چونکی تھی۔ وہ اسے دیکھ کر مسکرائی۔ منات نے آتی اس کے گلے میں اپنی باہیں ڈال دیں۔ آپی، میں اپنا ایڈمیشن کروائی ہوں۔ اس کے گال پر بوسہ دیتے ہوئے منات نے آنکھیں گھماتے ہوئے کہا تھا۔ دیا کے لبوں پر مسکراہٹ ابھری، اگلے ہی لمحے معدوم بھی ہو گئی۔ کیا ہوا؟ بہن کو یوں گم سم کھڑا دیکھ کر منات نے اس کی نظروں کے سامنے چٹکی بجائی تھی۔ کچھ نہیں، اس نے سر کو جھٹکا اور اندر کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ جانے ہمارے گھر کی مشکلیں کب حل ہوں گی؟ منات نے افسردگی سے سوچا اور برآمدے میں پڑے تخت پر گرنے کے انداز میں بیٹھ گئی تھی۔ ہادیہ زندگی کے چراغوں کو روشن کرنے اور انہیں جلائے رکھنے کی ہر ممکن کوشش کر رہی تھی، لیکن زندگی سے ہر پل نئے امتحان سے دوچار کر رہی تھی۔ وہ صدمے سے اپنے بوڑھے ماں باپ کو خون کی الٹیاں کرتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ منات کی آنکھوں میں ڈھیر سارا نمکین پانی جھلملانے لگا تھا۔ ہادیہ کا چہرہ ہونک ہو رہا تھا۔ کل ہی تو اسکول کی نوکری سے نکال دیا گیا تھا، ابھی وہ ایک مشکل سے ٹھیک طرح سے سنبھل بھی نہیں پائی تھی۔ ارے بیٹا، دیکھو تو صحیح تمہارے بابا کو کیا ہو رہا ہے؟ اس کی ماں نے صحن میں بیٹھی ہادیہ کو مخاطب کیا۔ ہاسپٹل چلتا ہے، وہ آہستہ سے کہہ کر اندر کمرے کی سمت بڑھی اور اپنی الماری کے سب سے نچلے خانے میں رکھی اپنی جمع پونجی نکال کر اپنے پرس میں رکھی، جو کہ چند ہزار پہ مشتمل تھی۔ احتیاط سے پرس کی زپ بند کرتی کمرے سے باہر آ گئی تھی، جہاں تحسین بیگم کھانسی سے بے حال ہوتے حفیظ صاحب کی پشت کو سہلا رہی تھی۔ میں رکشہ لے کر آتی ہوں امی، آپ بھی چادر اوڑھ لیں، ہم ابو کو اسپتال لے کر چلتے ہیں۔ ہادیہ متفکرانہ نظروں سے باپ کے چہرے کی طرف دیکھتی ماں سے کہہ کر بیرونی دروازے کی جانب بڑھی تھی۔ اس کے عقب میں تحسین بیگم سر پہ چادر لیتی منات کو دروازہ بند کرنے کی تاکید کرتے ہوئے جا رہی تھی۔ امی، ابو ٹھیک ہو جائیں گے نا؟ جانے کیوں منات کا دل بری طرح گھبرا رہا تھا۔ ہاں انشاءاللہ، تحسین بیگم کہہ کر آگے بڑھ گئی اور دروازے میں کھڑی منات دور جاتے رکشے کو دیکھتی رہی۔ دروازہ بند کر کے برآمدے میں پڑے تخت پر آ بیٹھی۔ یا اللہ، میرے ابو کو کچھ نہ ہو۔ وہ دعائیں مانگتی رہی۔ اسے اکیلے گھر میں ڈر بھی لگ رہا تھا۔ گھڑی پہ نظریں جمائے جانے والوں کے لوٹ آنے کا انتظار کرنے لگی۔ وہ باپ کو سرکاری اسپتال لے آئی تھی۔ ماں اور باپ کو ہاسپٹل کی بینچوں پر بٹھا کر وہ او پی ڈی سے پرچی بنوا لائی تھی۔ کھانسی نے حفیظ صاحب کو بے حال کر دیا تھا۔ اس کی آنکھ کو لگے بھی کچھ ہی دیر ہوئی تھی جب دروازے پہ مسلسل ہونے والی دستک پہ وہ اٹھ بیٹھی۔ سراسیما سی اپنے کمرے کے بند دروازے کو دیکھ رہی تھی۔ دستک ایک بار پھر پوری شدت سے ہوئی تھی۔ مجبوراً اسے اپنا بستر چھوڑنا پڑا تھا۔ جب اتنا کچھ کرتے ہوئے نہیں تھکیں تو اس دستک سے کیوں ڈر رہی ہو؟ اس کے اندر سے کوئی بولا۔ اس نے اپنے اندر سے آتی اس آواز کو نظر انداز کیا اور دروازے کے قریب آ کر لرزتی ہوئی آواز میں پوچھا، کون؟ میں ہوں، دروازہ کھولو۔ اس کی آواز تو وہ لاکھوں لوگوں میں بھی پہچان سکتی تھی۔ بے اختیار اس کے لبوں سے طمانینت بھری سانس نکلی۔ اس نے آگے بڑھ کر دروازے کا لاک کھول دیا تھا۔ وہ تیزی سے اندر آیا اور اتنی ہی تیزی سے دروازے کو پھر سے لاک کر کے اس کا بازو پکڑ کر اپنے ساتھ کمرے میں لایا۔
تمہارے پاس 5 منٹ ہیں، جلدی سے کوئی بیگ لو اور اس میں تم اپنی جو بھی چیز رکھ سکتی ہو، چند عدد اپنے کپڑوں کے جوڑے، ضروری سامان رکھو۔ وہ بے حد عجلت میں کہتا چٹکی بجا کر ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، لیکن اس نے کچھ کہنا چاہا، کوئی لیکن ویکن نہیں، جلدی کرو، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، وہ درشتی سے کہتا اسے گھور کر خود ہی اس کی الماری کی طرف بڑھا اور وہاں پر موجود اس کے طے شدہ کپڑوں کو نکال کر بیڈ پر پھینکنے کے انداز میں اچھال دیا۔ اسے اپنی جگہ استادہ دیکھ کر اسے غصہ آ گیا اور وہ تیزی سے اس کے قریب آیا۔ ٹھیک ہے، تمہیں کچھ نہیں لینا، مت لو اور چلو۔ اس کا بازو اپنی گرفت میں جکڑے درشتی سے بولتا اسے اپنے ساتھ گھسیٹنے لگا۔ اچھا رکو، میں چند چیزیں لے لوں، اس کے ساتھ جائے بنا گزارا نہیں تھا، اس نے سوچا، اور الماری کے سب سے نچلے حصے میں پڑے کالے بیگ میں اپنی چیزوں کو بھر کر وہ اپنے چہرے کو سیاہ چادر سے ڈھانپ کر دروازے کو لاک لگا کر تیز تیز قدموں سے اس کا ہاتھ تھامے اس کے ساتھ چلی جا رہی تھی۔ اور جس وقت 3-4 گلیاں نکل کر مین سڑک پر پہنچے تھے، 2 گاڑیاں تیزی سے ان کی طرف آئیں۔ ادھر وہ دونوں سڑک کنارے لگے پودوں کی آڑ کے پیچھے چھپ کر بیٹھ گئے تھے۔ گاڑیوں کا رخ اسی گلی کی طرف تھا جہاں سے وہ دونوں ابھی کچھ دیر پہلے نکلے تھے۔ جلدی چلو۔ جیسے وہ گاڑیاں گلی میں داخل ہوئیں، وہ اس کا ہاتھ تھامے سرپٹ سے انداز میں بھاگتا چلا جا رہا تھا۔ یہ ان کی خود خوش قسمتی تھی، تھوڑی دور جانے کے بعد انہیں رکشہ مل گیا تھا۔ ریلوے اسٹیشن، لڑکے نے اپنی پھولی ہوئی سانسوں کے بیچ مشکل سے کہا، اور اس کے ساتھ پچھلی سیٹ پر آ بیٹھا۔ رکشہ والے نے انہیں 10 منٹ میں ہی ریلوے اسٹیشن پہنچا دیا تھا۔ قسمت کی دیوی ان پر مہربان تھی۔ جس وقت وہ پہنچے، گاڑی نے چلنے کی نوید وصل بجا کر سنائی تھی۔ ان دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور گاڑی کی طرف دوڑ لگا دی تھی۔ آہستہ آہستہ رینگتی ریل گاڑی اس سے پہلے اپنی سپیڈ بڑھاتی، وہ دونوں اس میں سوار ہو چکے تھے۔ حفیظ احمد کو وارڈ میں شفٹ کر دیا گیا تھا۔ 7 بج چکے تھے، باہر اندھیرا چھا رہا تھا۔ ہادیہ دھیرے سے بینچ کی دوسری جانب بیٹھی ماں کی طرف کھسکی۔ امی، میں چلتی ہوں، لیکن تم اکیلی کیسے جاؤ گی؟ تحسین بیگم کو فکر مندی نے آ گھیرا۔ ان کی بات پہ ہادیہ کے لبوں پر ایسی مسکراہٹ ابھری تھی کہ وہ خود ہی شرمندہ ہو گئی تھی۔ یہ زندگی ہے امی، یہاں اپنا بوجھ خود اٹھانا پڑتا ہے، آپ فکر نہ کریں، میں منات کو آسیہ خالہ کے گھر چھوڑ کر آتی ہوں، وہ بیچاری ڈر کے مارے ادموئی ہو رہی ہوگی۔ ہادیہ نے ماں کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر ہولے سے دبایا اور اپنی چادر ٹھیک کرتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ حفیظ احمد ٹی بی کے آخری سٹیج پر تھے، انہیں اسپتال میں داخل کر لیا گیا تھا۔ کہاں چلی گئی تھی آپ؟ میں کتنا ڈر گئی تھی۔ ہادیہ کو اسے سنبھالنا مشکل ہو گیا تھا، بمشکل اسے خاموش کروا کر پانی کا گلاس اس کے منہ سے لگایا۔ یہ سنتے کہ حفیظ احمد ہاسپٹل میں داخل ہیں، وہ پھر سے رو پڑی تھی۔ ابو ٹھیک ہے منات؟ کمزوری کی وجہ سے انہیں ڈرپ لگنی تھی، وہ لگی ہے۔ اب تم رو رو کر مجھے تنگ مت کرو، بلکہ ایسا کرو، چادر اوڑھ لو۔ تمہیں خالہ آسیہ کے گھر چھوڑ کر مجھے اسپتال واپس جانا ہے، پتہ ہے نا امی اکیلے کس طرح گھبرا جاتی ہیں۔ ہادیہ مسلسل اپنی ایک ٹانگ ہلاتے ہوئے بولے جا رہی تھی۔ اسے یوں پریشان دیکھ کر منات نے جلدی سے اپنے آنسوؤں کو صاف کیا اور اٹھ کر اس کے پاس آ بیٹھی۔ آپی، میں بھی آپ کے ساتھ ہاسپٹل جاؤں گی۔ حلق میں پھر سے کئی آنسو اٹکے تھے۔ صبح چلی جانا، ویسے بھی وہاں زیادہ لوگوں کو رکنے کی اجازت نہیں، اب جلدی سے اٹھ جاؤ۔ ہادیہ یہ کہتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام کر گھر سے باہر آئی۔ دروازے کو تالا لگا کر اس نے چابی پرس میں ڈالی اور تیز تیز قدم اٹھاتی اسے ساتھ لیے خالہ آسیہ کے گھر کی طرف بڑھ گئی۔ 3 گلیاں چھوڑ کر تیسرا مکان خالہ آسیہ کا تھا، جہاں وہ اپنے ایک بیٹے سالک کے ساتھ رہتی تھی۔ سالک منات سے 1 سال بڑا اور ہادیہ سے 4 سال چھوٹا تھا۔ دروازہ سالک نے کھولا تھا۔ ہادیہ باجی، وہ خوشی سے چہکا اور انہیں اندر آنے کا راستہ دیا۔ خالہ کچن میں تھی، ان دونوں کو آتا دیکھ کر وہ خوش ہو گئیں۔ جانے کیا بات تھی، آسیہ خالہ کو دیکھتے ہی ہادیہ خود پر قابو نہیں رکھ پائی تھی اور بے اختیار ان کے گلے لگ کر رو پڑی تھی۔ اللہ خیر کرے، کیا ہوا میری بچی؟ آسیہ بیگم نے گھبرا کر اس کے آنسوؤں سے بھرے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں میں لیا۔ ہادیہ نے روتے ہوئے حفیظ احمد کے اسپتال ایڈمٹ ہونے کا بتایا تھا۔ تم نے ہمیں پہلے کیوں نہیں بتایا؟ میں تمہارے ساتھ چلتی۔ آسیہ خالہ پریشان ہو گئی تھی۔ خالہ بس منات کو اپنے پاس رکھ لیں، اور سالک تم مجھے ہاسپٹل چھوڑ کر امی کو یہاں لے آؤ۔ اپنی نم آنکھوں کو دوپٹے کے پلو سے صاف کرتی ہادیہ نے قریب کھڑے سالک سے کہا، آپ گھر رہیں، میں انکل کے پاس رک جاؤں گا۔ سالک نے کہا اور پلٹ کر اپنی بائک کی چابی اٹھانے لگا۔ نہیں، تم بس مجھے چھوڑ آؤ پلیز۔ ہادیہ کا لہجہ ملتجی تھا۔ آپی،
सालिक ने कुछ कहना चाहा। मुझे जब भी ज़रूरत हुई तो तुम्हें फ़ौरन कॉल करके बुला लूँगी, हादिया ने तशक्कुर भरे लहजे में कहा। तो सालिक इसकी तरफ देख कर रह गया। अच्छा 1 मिनट। हादिया जब सालिक के पीछे जा रही थी, आसिया बेगम ने आवाज़ लगाई और पलट कर इस्तफ़हामिया नज़रों से उनकी तरफ देखने लगी। आसिया बेगम अपने कमरे में गई। चंद मिनट के बाद आकर हादिया के हाथ की मुट्ठी में चंद रुपए रखकर मुट्ठी को बंद कर दिया। खाला, इसने कुछ कहना चाहा। मुश्किल वक्त में अपने ही अपनों के काम आते हैं और ये पैसे तो ऊँट के मुंह में ज़ीरे के बराबर हैं। लेकिन चलो, काम आ ही जाएंगे, तो फिक्र मत करना, मैं और पैसों का इंतज़ाम करती हूँ। इसे तसल्ली देते हुए आसिया बेगम ने इसके सर पर हाथ फेरा तो हादिया की आंखें एक बार फिर तशक्कुर के आंसुओं से भर आई थी। वो अब तक जितने भी पैसे लेकर गई थी, रिक्शे के किराए, लैब की फ़ीस और हॉस्पिटल से ना मिलने वाली दवाइयों पर खर्च हो चुके थे। वो खामोशी से गली में बाइक स्टार्ट करके खड़े सालिक के पीछे आ बैठी थी और इसके बैठते ही सालिक ने बाइक चला दी थी। वो इसका और अपना टिकट ले आया था और अपनी रिज़र्व सीट पर बैठकर इसने पूछा, तुम ठीक हो? काली चादर में छुपे इसके चेहरे पर मौजूद काली आंखों ने इसके चेहरे की तरफ देखा। वो इसके लिए फ़िक्रमंद था, जहाँ एक एहसास से तफाखुर इसके वजूद में सर उठाने लगा था, वहीं एहसास से नदामत से इसका दिल उदास हुआ था। वो अपने किए पे ख़ुद के सामने शर्मिंदा नहीं थी, लेकिन जाने क्यों इसके सामने शर्मिंदा होकर वो नज़रें चुराने लगी थी। तो मेरे लिए ख़ुद को मुश्किल में क्यों डाल रहे हो? वो मखरोती उंगलियों को मरोड़ती हुई आहिस्ता से बोली थी। तो क्या करूं? तुम्हें इस मुश्किल में अकेला छोड़ दूं? इसका लहजा नाराज़ी भरा था। मैं नहीं चाहती मेरी वजह से तुम्हें कोई भी नुकसान हो। इसका लहजा भीगा था। अगर तुम सच में ऐसा चाहती तो कभी ऐसा ना करती। एक बार तो सोच लेती, अपने बारे में ना सही, मेरे बारे में ही सही। लेकिन तुमने, इसने जुमला अधूरा छोड़ दिया। लोगों को ये गुमान क्यों है कि वो खुदा हैं, वो जब चाहें जिसे चाहें कुछ भी कर सकते हैं, और वो करते भी हैं। अल्लाह उनकी रस्सी को दराज किए जाता है और वो ख़ुद को इंसान समझना छोड़कर हम जैसों के हाकिम बन जाते हैं। फिर वो हम जैसों को चींटी की मानंद मसल डालते हैं, हमारे ख्वाबों को, हमारी ख्वाहिशों को, हमारी इज़्ज़तों को, सब कुछ। वो अपनी आंखों से बहते हुए आंसुओं को रोक नहीं सकी थी। इसने गहरी सांस ली और अपना हाथ इसकी गोद में रखे हाथों पर रख दिया था। इसने अपनी आंखों को ज़ोर से मींचा और आंखों के तालाब में मौजूद सारे पानी को कतरों की सूरत में गिराकर अपने हाथों पे धरे उसके हाथ को देखा। फिर बेयकीनी से गर्दन मोड़कर अपनी जानिब देखते इस शख्स की आंखों में झांका। इसकी आंखें बता रही थी कि वो इससे बहुत नाराज़ था, लेकिन इसके साथ था। इसके लब ज़रा से मुस्कुराए थे। इसने हौले से इसके कंधे पर हाथ सर रख कर अपनी आंखों को मौंद लिया था। कितने अरसे के बाद सुकून इसकी रूह में उतरा था, जैसे जलते हुए सहरा में पहला बारिश का कतरा हो। इसे सुकून ही तो चाहिए था और इस लम्हे इसके पास सुकून ही सुकून था। हफीज़ अहमद को हॉस्पिटल में दाखिल हुए 1 हफ़्ता हो चुका था और इस 1 हफ़्ते में उनकी तबीयत संभलने के बजाय बिगड़ती जा रही थी। टीबी के साथ साथ उनका 80% जिगर भी काम करना छोड़ चुका था। डॉक्टर ने हर मुमकिन कोशिश की थी, लेकिन शायद हफीज़ अहमद की किस्मत में शफायाबी नहीं थी। वो बुरी तरह रो पड़ी थी। डॉक्टर हारून ने नर्स को इशारा किया तो इसने आगे बढ़कर रोती हुई हादिया को सहारा देकर कुर्सी पर बिठाया। आप कुछ करें डॉक्टर, मेरे अब्बू को बचा लें। वो सर उठाकर मिन्नत भरे लहजे में बोल रही थी। एक ही हल है, आप ट्रांसप्लांट करवा लें, लेकिन ट्रांसप्लांट के बाद भी हफीज़ साहब के सर्वाइव करने के चांसेस 40% से भी कम है। फिर अखराजात। डॉक्टर हारून ने जुमला अधूरा छोड़ दिया। वो सामने पड़ी कुर्सी पर बैठी आंखों में ढेरों आंसू भरे उनकी तरफ देख रही थी। उम्मीद तो है ना? 40% ही सही, उम्मीद तो है ना डॉक्टर? मैं पैसों का इंतज़ाम करती हूँ। आप प्लीज़ बात करके किसी भी अच्छे डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ले लें। मुझे कुछ भी करना पड़ा मैं करूँगी, घर भी बेचना पड़ा बेच दूँगी। मैं आपको शाम तक बताती हूँ। वो खड़े होते अपने पर्स को कंधे पर लटकाती हुई बोली। डॉक्टर हारून ने अपने निचले होंठों को दांतों तले दबाया और फिर कुर्सी की पुश्त पर सर रखकर अपनी आंखों को मूंद लिया। ये ज़िंदगी भी अजीब है, हमें इन चीज़ों को हमसे छीनने के दर पे रहती है जो हमें सबसे ज़्यादा अजीज़ होती हैं। इन्हें इस छोटी सी लड़की पे बहुत तरस आया था जो अपने बूढ़े बाप को बचाने के लिए हाथ पांव मार रही थी, कोशिश कर रही थी। इसकी नीयत कितनी साफ़ और अच्छी थी। डॉक्टर हारून का दिल भर आया था। अपनी चेयर की बैक से सर टिकाते हुए उन्होंने सामने टेबल पर पड़े अपने फ़ोन को उठाया और शहर की बेहतरीन डॉक्टर मुश्ताक को कॉल करने लगे थे। इन्हें ट्रांसप्लांट के मुतालिक उनकी राय दरकार थी। 40% ही सही, उम्मीद तो थी।
جب وہ چھوٹی سی لڑکی اس امید کو نا امیدی میں بدلنا نہیں چاہتی تھی تو وہ کیوں نا امید ہو بیٹھے تھے؟ ہیلو، فون پک کر لیا گیا تھا۔ وہ ڈاکٹر مشتاق کے ساتھ حفیظ احمد کے کیس کو ڈسکس کرنے لگے تھے۔ گاڑی کسی چھوٹے سے علاقے کے اسٹیشن پر رکی تھی، شاید کوئی سوار ہوا تھا۔ رات کا 1 بج چکا تھا۔ تقریباً سبھی مسافر نیند میں ڈوبے ہوئے ایک دوسرے کے کندھے پر سر ٹکائے سوئے ہوئے تھے۔ وہ شخص ریل کی بوگیوں میں جانے کیا ڈھونڈ رہا تھا۔ چہروں کو تلاشتے، غور سے دیکھتے، وہ اب ایک کلاس کی بوگیوں کی طرف بڑھا تھا۔ تیسری بوگی میں جیسے اس کی تلاش ختم ہوئی تھی، اس نے اپنے ہاتھ میں موجود فون پہ کچھ لکھ کر سینڈ کیا اور وہ وہیں سیٹ کے سامنے بیٹھی لڑکی کو اٹھنے کا اشارہ کیا۔ اس سے پہلے کہ نیند میں ڈوبی لڑکی زور سے کچھ بولتی، اس نے اپنی کالے رنگ کی پستول کا رخ لڑکی کی طرف کیا اور اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ لڑکی کی آنکھیں خوف سے پوری کھل چکی تھیں۔ وہ خوف سے اپنی ماں کی طرف کھسکی اور اس شخص سے بیٹھنے کی جگہ بنائی۔ وہ مسلسل سامنے بیٹھا لڑکا اور لڑکی پر نظر جمائے بیٹھا تھا۔ نیند میں ہونے کی وجہ سے لڑکی نے کسمسا کر اپنی گردن کو اس کے کندھے سے اٹھایا۔ بے دھیانی اور نیند میں کالی چادر میں چھپا اس کا چہرہ بے نقاب ہوا تھا۔ سامنے بیٹھے شخص کی آنکھیں چمک اٹھی تھیں۔ اس نے تیزی سے اپنے فون میں اس لڑکی کی تصویر کو دیکھا، پھر سامنے بیٹھی نیند میں کھوئی اس لڑکی کو دیکھا۔ وہی ہیں، مجھے مل گئے، اس نے جلدی سے میسج کیا۔ ارے پرے ہٹ، کیا میرے ساتھ چپکی بیٹھی ہے؟ اس سوئی ہوئی عورت کو اپنی بیٹی کا یوں ساتھ میں چپک کر بیٹھنا اچھا خاصا کھلا تھا۔ تیز لہجے میں بولتی 2-3 لوگوں کو متوجہ کر چکی تھی۔ ان چند لوگوں میں وہ بھی تھا۔ اماں، لڑکی ماں کے قریب کھسکی اور ڈرتے ہوئے اپنے پاس بیٹھے آدمی کی طرف دیکھا۔ اے لو، یہ کون بیٹھ گیا ہے؟ او بھائی اٹھ یہاں سے، ہم نے سکون سے سفر کرنے کے لیے سیٹ بک کروائی ہے اور تو ہے کہ؟ عورت کی تیز چنگھاڑتی ہوئی آواز پہ اس کے سوئے ہوئے حواس مکمل طور پہ چکنا ہو گئے تھے۔ چپ کر کے بیٹھی رہے اماں، اگلے اسٹیشن پر اتر جاؤں گا۔ اپنی مونچھوں کو تاؤ دیتے ہوئے اس نے لڑکے پر نظریں ڈال کر لڑکی کی طرف دیکھا۔ اس کے انداز میں ایسا ضرور کچھ تھا کہ سامنے بیٹھا لڑکا ٹھٹک کر اس کی طرف متوجہ ہوا اور اس کی نظروں کے تعاقب میں اپنے ساتھ بیٹھی لڑکی کو دیکھا جس کے چہرے سے نقاب ہٹا ہوا تھا۔ ایسے کیسے تو اگلے اسٹیشن پہ اترے گا؟ دیکھ تو مجھے ہلکا نہ لینا، تجھے میرا پتہ نہیں ہے میں ہوں کون، نکل یہاں سے۔ عورت اب اونچی آواز میں بول رہی تھی۔ انہیں الجھتا دیکھ کر لڑکے نے لڑکی کے کندھے کو زور سے ہلایا اور اسے نقاب کرنے کو کہا۔ لڑکے نے جلدی سے آنکھوں ہی آنکھوں میں سامنے بیٹھے مشکوک شخص کی طرف اشارہ کیا۔ نقاب ٹھیک کرتے ہوئے لڑکی کی آنکھوں میں سراسیمگی اور خوف ابھرا تھا۔ نارمل رہو، اس نے اس کے کان میں سرگوشی کی تھی۔ اماں بیٹھا رہنے دے، لڑکی نے روحان سے ہو کر ماں کو خاموش کروانا چاہا۔ ارے تو چپ رہ، بڑی آئی، چپ رہ۔ ارے کیا ہو گیا ہے؟ کیوں شور ڈالا ہوا ہے؟ اوپر کی برتھ پر سوئے ہوئے آدمی نے جھنجلا کر کہا۔ تمہیں تو بھائی شور ہی لگے گا، دیکھیے قبضہ مافیا ہر جگہ چلا آتا ہے۔ سیٹ ہماری اور یہ شخص دھڑلے سے یوں بیٹھا ہے جیسے اس کے ابا نے اس کے لیے اسپیشل سیٹ بک کروا کر رکھی تھی۔ لوگوں کو اٹھتا دیکھ کر وہ آدمی اس جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ زیادہ بول مت اماں، وہ نیچے بیٹھتا ہوا منہ بنا کر بولا۔ چل اب تو کیا گوند کی طرح مجھ سے چپکی بیٹھی رہے گی یا اپنی جگہ پہ بھی ہوگی؟ اس عورت نے بیٹی کو گھورا۔ اماں میں نہیں ادھر جاؤں گی، وہ لڑکی منمنائی تھی۔ یہ آج کل کی لڑکیاں ماں باپ کو پاگل سمجھتی ہیں۔ جب گھر سے نکلنے لگی تھی، اماں میں نے کھڑکی والی سیٹ کے پاس بیٹھنا ہے، ایک ہی رٹ لگا کر میرے اور اپنے ابے کے کان کھا گئی تھی، اور اب جب کہہ رہی ہوں کہ لے شوق پورا کر بیٹھ جا کھڑکی کے پاس، اب اٹھ کر بیٹھ گئی۔ چل ادھر ہٹ۔ اسے ہاتھ سے ہٹاتی وہ عورت کھڑکی کے پاس آ بیٹھی۔ اچھا بس بھی کر دو اماں، سونے دو، دور سے آواز ابھری تو اس عورت نے پرے ہٹ والے انداز میں اپنے ہاتھ کو جھٹکا اور اپنے منہ پہ چادر ڈال لی۔ نیچے بیٹھے شخص نے منہ بنا کر گھور کر اس عورت کو دیکھا اور لڑکی کی طرف ہاتھ کے اشارے سے پانی کا اشارہ کیا۔ لڑکی نے گھبرا کر سیٹ کے نیچے پڑی پانی کی 1.5 لیٹر کی بوتل اس آدمی کی طرف بڑھاتی۔ آدمی نے ڈھکن کو کھول کر بوتل کو منہ لگایا اور غٹا غٹ بوتل پینے لگا۔ کالی چادر اپنے گرد مضبوطی سے لپیٹے وہ لڑکی اس لڑکے کا بازو پکڑے بیٹھی تھی۔ صاف دکھائی دے رہا تھا وہ دونوں پکڑے جا چکے ہیں۔ جیسی گاڑی اپنی منزل پہ جا کے رکے گی وہ دونوں ایک ساتھ نشانے پر دھر لیے جائیں گے۔ اسے اپنے انجام کی کوئی فکر نہیں تھی، لیکن ساتھ بیٹھے لڑکے کا کوئی قصور نہیں تھا۔ وہ دل ہی دل میں اللہ سے اس لڑکی کی لمبی زندگی کی دعائیں مانگنے لگی۔ جب بوتل پیتے اس شخص نے ایک زوردار ڈکار لی، چہرے پر استہزائیہ مسکراہٹ سجائے، اپنی طرف دیکھتے ان دونوں کی جانب دیکھا۔
اس نے ایک بار پھر پانی کی بوتل کو یوں منہ سے لگایا جیسے کسی مخصوص مشروب کا مزہ لے رہا ہو۔ 2 گھنٹے اس اعصاب شکن خاموشی کا انجام کیا ہونے والا تھا؟ وہ دونوں اس بات سے بخوبی واقف تھے، لیکن شاید اس بار بھی قسمت ان کے ساتھ تھی۔ گاڑی تاریکی میں وسل دیتی، شاید کسی چھوٹے سے اسٹیشن پر رکنے کے لیے اپنی سپیڈ کم کرتی تھی۔ چند منٹ رکنے کے بعد گاڑی نے چلنے کے لیے وسل بجائی اور رینگنے لگی۔ بیٹھے شخص نے پانی کی خالی بوتل کو پرے پھینکا اور واش روم کی طرف بھاگا۔ اس کے وہاں سے جاتے لڑکے نے بے یقینی سے لڑکی کی جانب دیکھا۔ کیا قسمت یوں بھی مہربان ہوتی ہے؟ لڑکے نے بیگ اٹھایا اور لڑکی کا ہاتھ تھام کر تیزی سے دروازے کی طرف لپکا۔ ان کے عقب میں دروازہ کھلا تھا۔ ان دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور چلتی ٹرین سے چھلانگ لگا دی تھی۔ وہ دونوں زمین پر گرے اور اگلے ہی لمحے ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر اندھا دھند بھاگتے چلے جا رہے تھے۔ نسرین نے سپیڈ پکڑ لی تھی۔ وہ آدمی پلٹ کر آیا تو وہ دونوں وہاں نہیں تھے۔ کہاں گئے؟ وہ لڑکا اور لڑکی کہاں گئے ہیں؟ وہ بری طرح چلا رہا تھا۔ بوگی میں موجود سبھی لوگ سوتے سے اٹھ بیٹھے تھے۔ او بھائی، تیرے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ کیوں بار بار چیخنے لگتا ہے؟ وہاں پہ موجود لوگ اٹھ کر اسے گھولنے لگے۔ مجھے وہ لڑکا اور لڑکی چاہیے، وہ کہتے ہوئے اس نے سیفٹی زنجیر کو کھینچنا چاہا۔ اس سے پہلے کہ وہ زنجیر سے کھینچتا، وہاں پہ موجود 2-3 مردوں نے اسے پکڑ کے مارنا شروع کر دیا تھا۔ ان میں سے ایک آدمی کا ہاتھ اس کی جیب پہ پڑا اور پستول برآمد ہوا۔ ارے بدماشیاں کرتا ہے، جیب میں پستول رکھ کر لوگوں کو ڈراتا ہے۔ پہلے آدمی نے اس کے سر پہ تھپڑ رسید کیا اور اس کا فون اور پستول نکال کر اس کے منہ اور دونوں ہاتھوں کے باندھ کر نیچے بٹھا دیا۔ اب انتظار تھا تو ریلوے پولیس کا۔ وہ بے چارگی سے اپنے بندھے ہاتھوں کو گھور رہا تھا۔ وہ کتنے عرصے بلکہ کتنے سالوں کے بعد اس عالی شان گھر کے باہر کھڑی تھی، جو بظاہر تو اس کے اپنے سگے تایا کا گھر تھا، لیکن ان کی غربت افلاس کے باعث یہی اکلوتے تایا غیروں کی بھیڑ میں جا کھڑے ہوئے تھے۔ اکلوتے بھائی کی محبت میں حفیظ احمد ہر خالی پیپر پر سائن کر چکے تھے۔ بعد میں اسی اکلوتے بھائی نے اس خالی پیپر پہ اپنی پسند کی وہ سطریں لکھوائی تھیں جن سے حفیظ احمد کے ہاتھ خالی اور جیب ہلکی ہو گئی تھی، اور اس پہ متضاد بڑے بھائی کا وہ حد تک آمیز رویہ تھا جو حفیظ احمد کو اندر ہی اندر دیمک کی طرح کھا گیا تھا۔ ہادیہ نے سر کو جھٹکا اور گہرا سانس بھر کر چوکیدار کو اپنے آنے کی اطلاع دینے کو کہا۔ صاحب جی گھر پہ نہیں ہے۔ چوکیدار کچھ دیر کے بعد پیغام لایا تھا۔ جھوٹ مت بولو، آج اتوار ہے اور تایا گھر پہ ہی ہوتا ہے، ہادیہ کہتی زبردستی گھر میں داخل ہوئی۔ ارے بی بی بات تو سنیں، کیوں میری نوکری کے پیچھے پڑی ہیں؟ چوکیدار اس کے پیچھے لپکا تھا، لیکن وہ اس کی آوازوں کو نظر انداز کرتی اندر داخل ہو چکی تھی۔ لاؤنج میں تایا اپنی فیملی کے ساتھ تھے۔ ڈھیروں شاپنگ بیگز نیچے قالین پر پڑے ہوئے تھے جن میں قیمتی کپڑے اور چیزیں نکال کر ایک دوسرے کو دکھائی جا رہی تھیں۔ ہادیہ کو آتا دیکھ کر وہ سب لہجے بھر کے لیے ٹھٹک کر رہ گئے تھے۔ السلام علیکم، ہادیہ کی آواز نے جیسے انہیں جھنجھوڑا تھا۔ او ہاں، وعلیکم السلام، آؤ، تایا نے اپنے سامنے پھیلے اخبار کو لپیٹ کر رکھتے ہوئے جواب دیا۔ باقی کسی نے بھی اس کے سلام کا جواب دینا گوارا نہیں کیا تھا۔ ہادیہ اپنے ہاتھوں کو مسلتی خالی صوفے پر جا بیٹھی تھی۔ چلو اپنی چیزیں سمیٹو اور اندر جاؤ، تائی نے کرخت آواز میں اپنی دونوں بیٹیوں سے کہا اور رعونت بھرے انداز میں ہادیہ کی طرف دیکھنے لگی۔ تایا جان، ابو ہاسپٹل میں ٹی بی کے لاسٹ سٹیج کے ساتھ ان کے جگر نے بھی تقریباً کام کرنا چھوڑ دیا ہے۔ ڈاکٹر نے لیور ٹرانسپلانٹ کا کہا ہے۔ آپ پلیز جو بھی ابو کا حق بنتا ہے وہ انہیں دے دیں، ان کی زندگی کا سوال ہے۔ حلق میں اٹکے ڈھیروں آنسوؤں کو مشکل سے نیچے اتارتی وہ بڑے ضبط سے بولی تھی۔ بات سنو، یہاں کوئی خیراتی ادارہ ہے جو تم مانگنے کے لیے یہاں چلی آئی ہو؟ اور کون سا حق کی تو بات ہی مت کرو۔ ساری زندگی تمہارے باپ کو کھلایا ہے، اور یہ جو کچھ آج ہمارے پاس ہے نا، یہ میرے شوہر کی حق حلال کی کمائی ہے جس پہ تم لوگ نظریں جمائے بیٹھے ہو۔ کوئی پیسہ نہیں ملے گا، اٹھو اور نکلو یہاں سے، تائی نے تڑک کر کہا۔ ضبط سے ہادیہ کی آنکھیں سرخ ہوئی تھیں۔ اچھا بس، تایا نے ہاتھ اٹھا کر اپنی شریک حیات کو مزید بولنے سے منع کیا اور اپنا رخ ہادیہ کی جانب موڑا۔ بات سمپل سی ہے بیٹا، تمہارے باپ کا کوئی حق میرے پاس نہیں ہے جسے میں نے دبا لیا ہو۔ ہمارے بیچ ایگریمنٹ ہو چکا تھا، اس کے حصے کے پیسے میں سے دے چکا ہوں۔ تایا جان، وہ حصہ نہیں تھا، آپ نے صرف 5 لاکھ دیے تھے، یہ کہہ کر باقی پیسے آپ بعد میں دیں گے۔ ابو آپ کے خلاف کورٹ میں نہیں گئے، حالانکہ آپ نے ابو کے ساتھ زیادتی کی تھی۔ ابو نے ہمیشہ یہی کہا، یہ پراپرٹی اور پیسہ یہیں رہ جائے گا۔
मैं अपने भाई को ना तो खो सकता हूँ ना ही नाराज़ कर सकता हूँ। अब्बू ने कुछ नहीं कहा ताया। खामोशी से इन 5 लाख में अम्मी के जेवरात का पैसा मिलाकर घर खरीद लिया था। ठीक है, हक ना दें, मेरी मदद कर दें ताया, मुझे पैसे उधार ही दे दें, मैं वादा करती हूँ आपका एक एक पैसा वापस कर दूंगी। इसने मिन्नत भरे लहजे में कहा। अपनी बेबसी पे आंख से टूट कर आंसू इसके दामन में खो गया था। कोई इतना खुदगर्ज और जालिम कैसे हो सकता है? मैं इस वक्त तो बिल्कुल भी मदद नहीं कर सकता। सारा की शादी है, तुम्हें पता ही है बेटी की शादी पे कितना खर्चा होता है। तुम ऐसे करो, वो रुके और अपने कमीज़ की जेब से वॉलेट निकाल कर 5,000 के 2 नोट हादिया की जानी बढ़ा दिए। फिल वक्त तो यही है मेरे पास, तुम इन्हें अपने पास रखो। उन्होंने उठकर साकित बैठी हादिया के हाथ में ज़बरदस्ती वो नोट रखकर इसकी मुट्ठी को बंद किया। हफीज़ को मेरी तरफ से पूछना, कल मेरी दुबई की फ़्लाइट है, वहाँ से आने के बाद मैं मिलने आऊँगा। ये कहकर उन्होंने हादिया के सर को हल्के से थपथपाया था और अपनी कमीज़ का कॉलर ठीक करते सामने कमरे की तरफ बढ़ गए। हादिया ने अपनी बंद मुट्ठी में मुक्कैद इन 2 नोटों को देखा, फिर अपने सामने बैठी ताई की तरफ जो एक अबरू चढ़ाए इसी की तरफ देख रही थी। वो खामोशी से अपनी जगह से उठी, सामने टेबल पे अपने हाथ में दबे नोटों को रखकर खामोशी से इस घर से निकल आई थी। हफीज़ अहमद के 40वें के बाद हादिया ने कशफ फाउंडेशन से लिए गए कर्जे को वापस करना चाहा था। जब निमरा ने अपने सामने पड़े इन 7 लाख को देखा, फिर हादिया की तरफ, 3 लाख खर्च हो गए। छोटे छोटे कर्जदारों के पैसे, अब्बू के कफन दफन का खर्चा, मैं जल्दी कोई नौकरी ढूंढ लूँगी और हर माह की किस्त वक्त पे अदा करूँगी। हादिया ने अपने हाथों की तरफ देखते हुए रूंधे हुए लहजे में कहा। तो निमरा उठकर इसके पास सोफे पे आ बैठी। तुम बहुत बहादुर हो हादिया, और बहुत अच्छी बेटी भी। यकीन करो, तुमने जो अपने वालिद के लिए किया है, इनका कोई बेटा भी होता तो शायद वो भी घबरा जाता। तुमने अपनी पूरी कोशिश की थी, लेकिन अंकल की ज़िंदगी ही इतनी थी। निमरा ने इसके हाथों को थामते हुए मोहब्बत से कहा। ताया और इनकी फैमिली में से कोई नहीं आया। क्या पैसे में इतनी ताकत होती है कि खून के रिश्तों तक को इतना कमज़ोर बेगाना कर देती है? वो आंखों में आंसू भरे निमरा से पूछ रही थी, जो इसी की तरह ज़िंदगी को चलाने के लिए हाथ पैर मार रही थी। हाँ, इतनी ही ताकत होती है। पैसा है तो सब कुछ है, पैसा नहीं तो अपने भी अपने नहीं। और मैंने पैसे कमाने का फ़ैसला कर लिया है। 9 से 5 तक नौकरी करके मुश्किल से चंद हज़ार हाथ में आते हैं, जिनमें ज़रूरतें ही मुश्किल से पूरी होती हैं। हसरतों और ख्वाहिशों की बारी कभी आती ही नहीं। बचपन से खिड़की से झांकती ख्वाहिशें वहीं खड़ी हैं, इन्हें कभी अंदर आने का मौका ही नहीं मिला। लेकिन लगता है अब सब ठीक हो जाएगा। निमरा की आंखों में उम्मीद के जुगनू चमके थे। कैसे? हादिया ने टिश्यू से अपनी आंखों की नमी को जज़्ब किया, इस्तफहामिया नज़रों से इसकी तरफ देखा। मैंने सुपर स्ट्रीट में एज ए वेटर्स अपनी CV जमा करवाई थी। वहाँ से मुझे कल ही कॉल आई है। मैं ये नौकरी छोड़कर अगले हफ्ते से वहाँ ज्वाइन कर रही हूँ। निमरा के लहजे से खुशी छलक रही थी। अच्छा, बहुत बहुत मुबारक हो। हादिया इस प्यारी लड़की को खुश देखकर बहुत खुश हुई थी। तुम कहो तो तुम्हारे लिए भी सर से बात करूं? सैलरी पैकेज बहुत अच्छा है, 30,000 से स्टार्ट है और जैसे जैसे वक्त गुजरेगा सैलरी बढ़ती जाएगी। साथ में मज़ीद पैकेज भी ऐड करते हैं, जैसे ईद वगैरह पे के अलावा बोनस दिए जाते हैं। और निमरा जाने और क्या क्या बोल रही थी। हादिया तो 30,000 पे ही अटक गई थी। स्कूल की जॉब से इसे 8,000 मिलते थे और यहाँ इकट्ठे 30,000, यानी बहुत सारी परेशानियों का एक साथ खात्मा। मिनात की फ़ीस, घर का खर्च, माँ की दवाइयाँ, दिल ही दिल में सब जमा तफरीक की थी और कुछ लम्हों के बाद ही सर को इस बात में हिला दिया था। मेरी CV भी जमा करवा दो निमरा। 3 लाख का कर्ज, मिनात की फ़ीस, घर का खर्च और अम्मी की दवाइयाँ, सब कुछ हो जाएगा। अगर मुझे नौकरी मिल गई तो मानो मेरे तो जैसे सारे मसले ही हल हो जाएंगे। हादिया पुरजोश सी हुई थी। तो फिर ठीक है, कल तुम अपनी CV ले आना और पहले अपनी अम्मी से भी बात कर लेना। तुम्हें पता तो है हमारी माँ ऐसी जगहों पर बेटियों को नौकरी करवाने से कितना घबराती है। निमरा ने हंसते हुए कहा। हाँ, ये तुमने ठीक कहा। मैं अम्मी से बात करके तुम्हें रात तक बताती हूँ। हादिया ने अपने सर को इस बात में हिलाते हुए कहा और पर्स अपने कंधे पे डालते हुए उठ खड़ी हुई। होटल में नौकरी? तहसीन बेगम ने सब्जी बनाते हुए बुड़बुड़ाते हुए कहा और हाथ में थामी छुरी और गोभी के फूल को परात में रखा। अम्मी, बहुत अच्छा सैलरी पैकेज है। हादिया पुरजोश से अंदाज में माँ के करीब हुई तो मिनाज जो नज़रें किताब पे जमाई बैठी थी, किताब को बंद करती बहन और माँ की तरफ मुतवज्जा हुई। 30,000 अम्मी, 30,000। सोचें हमारे कितने मसले हल हो जाएंगे। मिनात भी आराम से पढ़ पाएगी।
اور اس سے پہلے کہ ہادیہ اپنی بات مکمل کر پاتی، تحسین بیگم نے اپنے سر کو نفی میں ہلایا۔ نہ میری بچی، میں تمہیں اتنے مردوں کے بیچ نہیں بھیجوں گی۔ اس کے خوبصورت چہرے سے نظر ہٹاتے ہوئے تحسین بیگم نے نفی میں سر ہلایا۔ امی میں جانتی ہوں آپ زمانے سے ڈرتی ہیں، لیکن جینا ہمیں خود ہی ہے۔ لوگ باتیں کرتے ہیں، مدد نہیں کرتے۔ ابو کی بیماری سے لے کر ان کی تدفین تک کون تھا ہمارے پاس سوائے خالہ آسیہ اور سالک کے؟ یہ محلے کے لوگ تدفین تک کھڑے رہے۔ اس کے بعد سے کتنے لوگ ہم ماں بیٹیوں کو پوچھنے کے لیے آئے تھے کہ اسکول کی نوکری میں اتنے خرچے، زندگی کی گاڑی کو چلانا آسان نہیں ہے۔ چند سال کی بات ہے، مینات گریجویشن کر لے گی تو میں خود ہی یہ نوکری چھوڑ دوں گی۔ پھر میں اور مینات دونوں ہی کسی اسکول میں نوکری کر لیں گے جہاں پیسے کم ہوں گے، لیکن آپ کو تسلی رہے گی۔ بچوں کو ٹیوشن بھی تو پڑھا سکتی ہو، تحسین بیگم نے آہستہ سے کہا۔ یہ متوسط طبقے کا محلہ ہے امی، زیادہ تر لوگ مزدور ہیں، یہاں کون پڑھنے آئے گا؟ تحسین بیگم کو خاموش ہونا پڑا تھا۔ امی، ہادیہ نے ان کے ہاتھوں کو تھامتے ہوئے کہا، آپ کی بیٹی اتنی کمزور نہیں ہے، آپ فکر مت کریں۔ اگر مجھے لگا یہ نوکری مجھے سوٹ نہیں کر رہی تو میں فوراً اس نوکری کو چھوڑ دوں گی۔ اور پھر میں اکیلی تھوڑی ہوں، آپ کی دعائیں، نمرہ بھی تو ہوں گی وہاں۔ ہادیہ نے مسکرا کر کہا اور ماں کے ہاتھوں کو چوم لیا۔ تحسین بیگم نے نم آنکھوں کے ساتھ اس کے خوبصورت چہرے کو اپنے ہاتھوں میں لیا، اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ وہ بھاگتے بھاگتے تھک گئی تھی، کچی سڑک کے بیچ سر کو جھکائے اپنے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھے جھکی ہوئی تیز تیز سانسیں لے رہی تھی۔ تھوڑی سی اور ہمت کر لو، دیکھو وہ دور روشنی نظر آ رہی ہے، لگتا ہے آبادی آنے والی ہے، ہم وہاں اور نہیں چل سکتی، بھوک اور پیاس سے میری حالت بہت بری ہو رہی ہے۔ وہ سر کو اٹھائے اب سیدھی کھڑے ہوتے ہوئے نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ وہ اپنے سر کو جھکائے رو رہی تھی جب اس نے اپنا ہاتھ اس کے کندھے پر رکھا۔ افسوس ہو رہا ہے؟ وہ جاننا چاہتا تھا۔ نہیں، اس نے نفی میں اپنے سر کو ہلایا۔ کوئی افسوس نہیں ہو رہا، سکون ملا ہے، وہ سکون جسے میں 2 سال پہلے کھو چکی تھی۔ سچ کہوں تو بھاگنے کی وجہ بس تم ہو، کیونکہ میں جانتی ہوں تم مجھے وہاں کبھی اکیلا نہیں چھوڑ کر جاتے۔ اپنی جان سے زیادہ مجھے تمہاری جان کی پرواہ ہے۔ اس کے لہجے میں سچائی تھی، اتنی سچائی کہ رات کی تاریکی میں دور چمکتے آسمان پر موجود چاند کی روشنی میں اس کے چہرے پر ابھرتا تاسف اس کے پاس کھڑے نوجوان سے پوشیدہ نہیں رہا تھا۔ کیا واقعی تمہیں میری پرواہ ہے؟ متاسفانہ لہجے میں کہا تھا۔ اس بار وہ کچھ بول نہیں سکی تھی۔ اس نے خود سے نظریں چراتی لڑکی کی کلائی کو پکڑا اور آگے کی جانب چل گیا، بڑھ گیا۔ وہ بنا کچھ کہے اس کے ساتھ چل پڑی تھی۔ وہ ساتھ تھا، منزل کی چاہے کچھ خبر نہیں تھی، لیکن راستے تو ایک تھے، چاہے کچھ وقت کے لیے ہی صحیح، کیونکہ وہ جانتی تھی وہ اسے ہمیشہ کے لیے پانے کا حق کھو چکی تھی۔ ہاں، ایسی جیسے وہ پانا چاہتی تھی، جس کے ساتھ وہ عمر بھر کے لیے چلنا چاہتی تھی۔ ہادیہ کو سپر اسٹیٹ میں جاب مل گئی تھی۔ وہ خوش تو تھی، لیکن جب اسے یونیفارم کے نام سے بلیک پینٹ کے ساتھ وائٹ شرٹ دی گئی تو اس نے منہ بنا کر نمرہ کی طرف دیکھا۔ کیا یہ سب ضروری ہے؟ اس نے نمرہ کے زیب تن کیے پینٹ اور شرٹ کی طرف اشارہ کیا۔ جی، بہت ضروری ہے۔ نمرہ نے اپنی ٹائی کو ٹھیک کرتے ہوئے ہنس کر کہا تھا، جو وہ اپنی سلکی بالوں کو ہاتھوں سے کنگھی کر رہی تھی۔ نمرہ، ہادیہ اس کے قریب آئی اور اس کا ہاتھ پکڑا۔ کیا سر کھولنا بھی ضروری ہے؟ نمرہ نے لا علمی سے کندھے اچکائے۔ میں مینیجر صاحب سے بات کرتی ہوں، ہادیہ نے کہا اور ڈریسنگ روم سے نکل کر مینیجر صاحب کے آفس کی سمت پڑ گئی۔ اس کے بعد سننے کے بعد مینیجر صاحب نے اپنے سامنے موجود لیپ ٹاپ سے نظروں کو ہٹایا اور ہادیہ کی سمت دیکھا۔ یونیفارم تو آپ کو پہننا پڑے گا، اگر آپ کو اس معاملے میں رعایت دی گئی تو باقی لڑکیوں کو بھی رعایت دینی پڑے گی۔ ہاں، جہاں تک بات یہ ہے کہ آپ سر پہ اسکارف لینا چاہتی ہیں تو اس معاملے میں ٹوٹل آپ کی اپنی چوائس ہے، ہم منع نہیں کریں گے۔ مینیجر محمد اشفاق نے بات کے اختتام پر مسکرا کر ہادیہ کی طرف دیکھا تو اس نے اطمینان کی سانس لی تھی۔ تھینک یو سر، تھینک یو سو مچ۔ وہ خوشی خوشی ڈریسنگ روم میں آئی، کپڑے چینج کر کے اپنے چہرے کے گرد اسکارف کو اوڑھا، مسکرا کر نمرہ کی طرف پلٹی۔ بیوٹیفل یار، تم اتنی سادگی میں بنا میک اپ کے اتنا غضب ڈھاتی ہو کہ تم پہ سے نظریں ہٹانے کو دل نہیں چاہتا۔ نمرہ نے کہہ کر ہولے سے اس کے گال پہ چٹکی بھری تو ہادیہ شرما گئی۔ ایک بات کہوں ہادیہ؟ وہ دونوں اب ڈریسنگ روم سے نکل کر ٹریننگ روم کی طرف جا رہی تھیں، جہاں انہیں پورے 1 ماہ تک کسٹمرز کو ڈیل کرنا، انہیں سرو کرنا، سلیقے سے ہینڈل کرنے کی ٹریننگ دی جا رہی تھی۔ اس وقت ان دونوں کے علاوہ 12 اور لڑکیاں تھیں جو ان سے پہلے ٹریننگ روم میں موجود تھیں۔ ہاں بولو، ہادیہ نے ساتھ چلتی نمرہ سے کہا۔
تم جیسی خوبصورت حسین لڑکیاں یار محلوں میں رہنے کے قابل ہوتی ہیں، اس طرح زمانے کے سرد و گرم سہنے کے لیے نہیں۔ اس کے لہجے میں تعصف اور دکھ تھا۔ ہادیہ کے لبوں پر استہزائیہ مسکراہٹ ابھری تھی۔ میں اس سے زیادہ نہیں چل سکتی، وہ کہتے ہوئے کچی سڑک کے کنارے بیٹھی تھی، بار بار اپنی سوکھی زبان کو اپنے خشک ہونٹوں پہ پھیر رہی تھی۔ پاس کھڑے لڑکے نے سر اٹھا کر آسمان پر پھیلتی سفیدی کی طرف دیکھا۔ دفعتاً اس کے کانوں سے ٹن ٹن کی آواز ٹکرائی تھی۔ تم یہ آواز سن رہی ہو؟ پل جوش سے انداز میں کہتے ہوئے اس کے قریب آ بیٹھا۔ ہاں، اس نے زور سے اپنی گردن کو ہلایا۔ آؤ چلیں۔ اس نے کھڑے ہوتے ہوئے اپنا ہاتھ لڑکی کی طرف بڑھایا، لیکن وہ اٹھ نہ سکی۔ اب تو ساری زندگی کی نوید ملی ہے، بس تھوڑی سی ہمت کر لو، اس نے کہا تو وہ اس کے ہاتھ میں اپنے نرم و نازک ہاتھ دیتی اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ دونوں پگڈنڈی کے اختتام پر دائیں جانب جانے والے راستے کی طرف بڑھے، جہاں سے گھنٹیوں کی آواز قریب آتی جا رہی تھی۔ 5 منٹ کے بعد ہی انہیں وہ دیہاتی شخص نظر آیا جو اپنے بیلوں کے ذریعے اپنی زمین کو نرم مٹی میں ڈھال رہا تھا۔ جیسے اس شخص کی نظر ان دونوں پر پڑی، وہ ان کے قریب آیا۔ ہم یہاں مسافر ہیں، رستہ بھول کر اس طرف چلے آئے ہیں، کافی دیر سے پیدل چل رہے ہیں، اب تھکن اور بھوک سے نڈھال ہو چکے ہیں۔ کیا یہاں کوئی چھوٹا سا ہوٹل ہے جہاں ہم قیام کر سکیں؟ اس چھوٹے سے گاؤں میں چھوٹا ہوٹل تو ضرور ہے، لیکن قیام کرنے کی جگہ صرف گھروں میں مل سکتی ہے۔ آئیے میرے ساتھ آئیں۔ 50 سال کے شخص نے اپنے ہاتھ میں پکڑے صافے کو جھاڑ کر اپنے دائیں کندھے پر رکھتے ہوئے کہا۔ لیکن وہ تذبذب کا شکار ہوا۔ ہم لوگوں کے گھر تو ضرور چھوٹے ہیں، لیکن مہمانوں کے لیے دل ہمیشہ سے کھلے اور بڑے ہوتے ہیں۔ فکر مت کریں، یہ قریب ہی قریب کی کٹیا ہے، آئیں میرے ساتھ آ جائیں۔ یوں وہ دونوں خدا بخش کے عقب میں چل پڑے تھے۔ فی الوقت انہیں کھانے اور آرام کی سخت ضرورت تھی۔ اس کے بعد ہی وہ آگے کے لائحہ عمل کے بارے میں سوچنے کے قابل ہو سکتے تھے۔ کیا ہم یوں ہی بھاگتے رہیں گے؟ اس لڑکی نے دل ہی دل میں سوچا۔ میری تو خیر ہے، لیکن اس نے اپنے سے آگے چلتے اس نوجوان کی پشت کو دیکھتے ہوئے متاسفانہ انداز میں سوچا، پھر سر جھکا کر اپنے راستے میں آئے پتھر کو ٹھوکر مار کر کھیتوں کی سمت اچھال دیا۔ ہادیہ آپی کو اس کے علاوہ کوئی اور جاب نہیں مل سکتی تھی؟ منہ بنائے بیٹھا مینات سے کہہ رہا تھا۔ اس جاب میں کیا ہے؟ اتنی اچھی تو جاب ہے، اب تو سب ٹھیک ہونے والا ہے۔ اپنے سامنے کھلی کتاب کو بند کرتے ہوئے اس نے ناصحانہ انداز میں منہ پھلا کر بیٹھے سالک سے کہا تھا۔ کیا اچھی جاب ہے یہ، پتہ بھی ہے لوگ کتنی باتیں بنا رہے ہیں۔ باہر گلی میں کھڑے 2 لڑکوں نے ہادیہ کو پینٹ شرٹ پہنے دیکھ کر آپس میں سرگوشی کی اور ایک دوسرے کے ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنس پڑے، لیکن یہ سرگوشی ہرگز بھی اتنی ہلکی نہیں تھی کہ پاس سے گزرتا سالک سن نہیں پاتا۔ پہلے تو اس نے غصے میں 2-3 تھپڑ ان لڑکوں کو لگائے، پھر گھر آ کر غصے میں بولے چلا جا رہا تھا۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ مینات نے اٹھ کر سالک کے سامنے بیٹھتے ہوئے دریافت کیا۔ ہادیہ آپی میری بہن ہے، کوئی بھی ان کے بارے میں ایسی بات کرے گا مجھے اچھا نہیں لگے گا۔ سالک نے پانی کا گلاس کو اپنے لبوں سے لگا لیا۔ ایکسکیوز می، تم کس خوشی میں مجھے غصے سے دیکھ رہی ہو؟ سالک نے خالی گلاس ٹیبل پر رکھتے ہوئے مینات سے پوچھا۔ تم ہمیشہ ایسے ہی کہتے ہو کہ ہادیہ آپی ہی تمہاری بہن ہے اور میں؟ وہ آنکھوں میں یہ موٹے موٹے آنسو بھر کر بولی تو سالک نے پہلے چونک کر مینات کی طرف دیکھا، پھر اس کے لبوں پہ مسکراہٹ کھل اٹھی۔ اس کو مسکراتے دیکھ کر اس نے گود میں رکھی کتاب کو اٹھا کر زور سے ٹیبل پر پٹخا اور دھپ دھپ کرتی سہن عبور کر کے سیڑھیاں چڑھ گئی تھی۔ سالک نے اپنے سر کو کرسی کی پشت سے ٹکایا اور آنکھیں موند لی۔ وہ جھٹ سے اس کی آنکھوں کے پردوں میں مجسم ہو کر مسکرانے لگی تھی۔ یہ مینات کہاں گئی ہے؟ تحسین بیگم نے سالک سے پوچھا۔ سالک سر اٹھا کر صحن کے کونے میں بنی سیڑھیوں کی طرف دیکھنے لگا۔ لو پھر چلی گئی، یہ لڑکی کبھی نہیں سدھرے گی۔ میں کہہ کر بھی گئی تھی تمہارے لیے چائے بنا دے، میں ذرا کریانے والے کا حساب چکتا کراؤں، مگر یہ لڑکی
तहसीन बेगम बोलती हुई किचन में जाने की तरफ पलटी थी जब सालिक उठकर उनके करीब आया। चाय की ज़रूरत नहीं है खाला, आप मेरी बात सुनें। वो इनका हाथ थामे कह रहा था, क्या बात है, खैर तो है। हमेशा की तरह डरपोक तहसीन बेगम मिनटों में घबरा गई थी। अरे कोई परेशानी वाली बात नहीं है, आप मेरी बात सुन लें पहले, परेशान ना हो, सालिक ने हंसते हुए कहा। और फिर तहसीन बेगम के चेहरे पर परेशानी देखकर इसने उनसे हादिया की जॉब के बारे में बात करने का इरादा तर्क किया और अपनी शर्ट की पॉकेट में मौजूद अपना रिज़ल्ट शीट निकाल कर तहसीन बेगम की नज़रों के सामने किया। खाला, मैंने FSC पास कर लिया है, और वो भी A+ ग्रेड में। सालिक के लहजे में खुशी जो गुस्से की वजह से मफकूद हुई थी फिर से लौट आई थी। वो अपना रिज़ल्ट दिखाने के लिए ही आ रहा था जब इन लड़कों ने इसका दिमाग ख़राब कर दिया था। बहुत बहुत मुबारक हो बेटा। इतनी खुशी की बात इतनी देर में क्यों बताई? तहसीन बेगम ने मोहब्बत से इसके सर पे हल्की सी चपत रसीद करते हुए कहा और सर उठाकर छत पर मीनात को आवाज़ देने लगी। नाराज़ मीनात ने दीवार से सर उठाकर नीचे सहन में झांका। अरे जल्दी नीचे आओ, देखो तो सही, सालिक फर्स्ट आया है। तहसीन बेगम ने अपने हाथ में मौजूद रिज़ल्ट शीट को लहराया। तुम्हारा रिज़ल्ट आ गया? मीनात ने आगे की जानिब झुकते हुए तहसीन बेगम के पास खड़े सालिक से दरियाफ्त किया और इसके इस बात में सर हिलाते ही तेज़ी से सीढ़ियाँ उतर आई थी। दिखाई मुझे भी। इसने तहसीन बेगम के हाथ से रिज़ल्ट शीट लेने के लिए जैसे ही अपने हाथ को बढ़ाया था, इससे पहले सालिक उनके हाथ से अपनी शीट ले चुका था। पहले अच्छी सी चाय, फिर रिज़ल्ट। सालिक ने अपने दोनों हाथों को अपने औकब में करते हुए कहा, यह क्या बात हुई? मीनात ने मुंह बनाया। हाँ ठीक ही तो कह रहा है सालिक, कब से आया हुआ है, मजाल है तुमने इसे चाय पानी का पूछा हो, बस तब से बातें किए जा रही हो। चलो जल्दी से सालिक के लिए चाय लेकर आओ। तहसीन बेगम ने तहक्कुम भरे लहजे में कहा तो मीनात मुंह बनाती किचन की तरफ बढ़ चुकी थी। तुम बैठो बेटा, मैं ज़रा असर की नमाज अदा कर लूँ। वो सालिक के कंधे को थपथपा कर कहती वज़ू करने चल पड़ी थी। सालिक ने मुस्कुरा कर अपने हाथ में मौजूद रिज़ल्ट शीट को देखा, फिर सर उठाकर किचन की तरफ देखा जहाँ इसकी नाराज़ मीनात इसके लिए चाय बना रही थी। अभी कुछ नहीं कहूँगा, जब तक मैं किसी काबिल नहीं हो जाता। चंद साल हैं, फिर अच्छी नौकरी मिलते ही मैं अपनी अम्मी के साथ तुम्हारा साथ हमेशा के लिए मांगने खाला के पास आऊँगा। मुझे यकीन है खाला कभी इनकार नहीं करेंगी, कभी भी नहीं। दिल ही दिल में इसे मुखातिब करते हुए सालिक किचन की तरफ बढ़ा और चाय बनाते मीनात का हाथ थाम कर इसके हाथ पर रिज़ल्ट शीट को सजा दिया। बहुत बुरे हो तुम। मीनात ने अपने हाथ का मुक्का बनाकर सालिक के कंधे पर रसीद किया और जल्दी से रिज़ल्ट पे नज़रें दौड़ाने लगी। वाओ, हर सब्जेक्ट में A+ ग्रेड। अब तुम जैसा जीनियस बंदा पूरे ख़ानदान में तो क्या हमारे पूरे मोहल्ले में नहीं है। क्या बात है भाई, सालिक इल्वी की। मीनात ने ज़रा तफ़ाखुर कहते हुए अपने होंठों को सुकेड़ा। तुमने भी अच्छे से पढ़ना है, कुछ समझ में ना आए तो मुझसे पूछ लेना। इसके सर पे हौले से चपत रसीद करते हुए सालिक ने कहा तो जवाब में मीनात ने ज़रूर ज़रूर कहकर अपने सर को ज़ोर से हिलाया था। हफीज़ अहमद के जाने के बाद जो तूफ़ान इसके घर के बाकी लोगों पे आया था वो कुछ देर के बाद थम तो गया था, लेकिन किसे खबर थी ये तूफ़ान इससे भी बड़े तूफ़ानों के आने का पेश ख़ीमा साबित होने वाला था। हादिया को जॉब करते हुए 3 साल होने वाले थे। सब कुछ ठीक था। मीनात अब ग्रेजुएशन कर रही थी और सालिक ग्रेजुएशन करके पिछले हफ्ते ये कंपनी के तवस्सुत से दुबई गया था। तहसीन बेगम बेवा बहन की तन्हाई के ख्याल से इन्हें अपने घर ले आई थी। हालांकि आसिया ने हंसकर कहा भी था वो क्यों इनके घर आए, बल्कि अपने घर में मौजूद इनकी अमानत को वो इनके हवाले कर दें। बहन की फरमाइश पर तहसीन बेगम धीरे से मुस्कुरा दी थी। मीनात तो तुम्हारी है, लेकिन मैं पहले हादिया के बारे में कोई फ़ैसला करना चाहती हूँ। वो इन दोनों से बड़ी है और इसका हक़ पहले बनता है। तहसीन बेगम ने मुदब्बराना अंदाज में कहा तो आसिया बेगम ने इस बात में सर हिला दिया। आप ठीक कह रही हैं आपा। हादिया ने इस घर और हमारे लिए बहुत कुछ किया है। छोटी सी उम्र में इतनी बड़ी जिम्मेदारियों को अपने नातवा कांधों पे उठाया। हम तो बच्ची की मोहब्बत का हक़ अदा ही नहीं कर सकते। सालिक बज़िद था, ज़माना ज़्यादा ना सही, मंगनी की रस्म तो अदा कर दी जाए। लेकिन मैंने भी इससे यही कहा था, पहले हादिया, इसके बाद तुम्हारी और मीनात की बारी आएगी। बस अब तो अल्लाह जल्दी से हमारी हादिया का नसीब खोल दे। आसिया बेगम ने दोनों हाथ उठाकर कहा तो तहसीन बेगम ने जल्दी से आमीन कहा। यह नवंबर का आखिर था। बाहर छाई तारीकी ने हर शय को अपनी लपेट में ले रखा था और इस पर मुतज़ाद शाम से होने वाली मुसलसल बारिश ने मौसम एकदम ठंडा कर दिया था। मीनात भी बेफिक्री से अपने ऊपर लिहाफ ओढ़े सो रही थी।
کروٹ لیتے ہوئے اس کی اچانک سے آنکھ کھلی تو کمرے کی کھڑکی کھولے ہادیہ صحن میں گرتے پانی کے قطروں کو دیکھ کر جانے کیا سوچے جا رہی تھی۔ آپی کیا ہوا؟ منات نے لحاف سے نکل کر ہادیہ کے کندھے پر ہاتھ رکھتے دریافت کیا۔ اس نے اپنے قریب کھڑی منات کی طرف دیکھا، نفی میں سر کو ہلا دیا۔ بتا دینا آپی کیا ہوا ہے، میں بہت دنوں سے نوٹس کر رہی ہوں آپ بہت پریشان ہیں، کیا ہوا ہے؟ منات نے کہتے ہوئے اس کے ہاتھ کو تھاما جو سردی کی وجہ سے انتہائی سرد ہو رہا تھا۔ اوف آپ تو اتنی ٹھنڈی ہو رہی ہیں، ہٹیں یہاں سے، بیمار ہونا ہے، منات نے فکر مندی سے کہا، کہتے ہوئے بائیں ہاتھ سے کھڑکی کو بند کرنا چاہ۔ مت بند کرو، یہ ٹھنڈی ہوا، یہ برستی بارش میرے اندر جلتے جوار بھاٹے کو بجھانے کے لیے کافی ہے۔ سکون مل رہا ہے، سکون مل رہا ہے منات، بہت سکون، ہادیہ نے کھوئے ہوئے لہجے میں کہہ کر اپنے ہاتھ کو کھڑکی سے باہر نکالا۔ بارش کے قطرے اس کی شفاف ہتھیلی پر رقص کرتے ہوئے گرنے لگے تھے۔ آپی منات کو ہادیہ ٹھیک نہیں لگ رہی تھی، کھوئی سی، بے چین سی۔ آپی کیا ہوا ہے؟ منات نے زبردستی کھڑکی کو بند کیا اور اس کا بازو تھام بستر پر بٹھا کر خود اس کے قدموں میں بیٹھ کر اپنے دونوں ہاتھوں کو اس کے گھٹنوں پر رکھتے ہوئے ہادیہ کی نم آنکھوں میں جھانکا۔ کیا ہوا ہے آپی؟ منات روحان سی ہوئی تھی۔ ایسے لگتا ہے منات میری زندگی میں کبھی کوئی خوشی نہیں آئے گی۔ میں نے فیصل کے بارے میں بتایا تھا نا؟ ہادیہ کی آنکھیں نمکین پانیوں سے بھر آئی تھیں۔ ہاں بتایا تھا، آپ نے کہا تھا وہ جلد اپنے گھر والوں کے ساتھ ہمارے گھر آپ کا رشتہ لینے کے لیے آئیں گے۔ وہ اب کبھی نہیں آئے گا منات۔ آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گرا اور منات کے ہاتھ پہ آ کر گرا۔ کیوں؟ منات کی آنکھیں اور لہجے میں حیرت بھری تھی۔ اسے اب جا کر خیال آیا اسے میری جیسی لڑکی نہیں چاہیے جو ہر روز ہزاروں مردوں کے بیچ کام کرتی ہے، ریستوران میں آنے والے ہر مرد سے مسکرا کر بات کرتی ہے۔ اسے تو کوئی گھریلو باپردہ لڑکی چاہیے، میرے جیسی لڑکی۔ ہادیہ ہر بات مکمل کیے بنا اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا کر رو پڑی تھی۔ انہوں نے آپ کو ایسا کہا؟ وہ آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں، ان 3 سالوں میں وہ آپ کو پہچان نہیں سکے؟ انہوں نے آپ کے اندر ایسی کون سی برائی دیکھی جو آج وہ آپ کو ایسے کہہ رہے ہیں؟ وہ بدل گیا ہے منات، بہت بدل گیا ہے، تمہیں پتہ ہے نا اس نے کیا کیا جتن کر کے مجھے اپنی محبت کا یقین دلایا تھا، اور اب وہ اپنی اس محبت کو اپنی بے وقوفی گردانتا ہے۔ وہ کہتا ہے میری صورت دیکھ کر باقی سب بھول گیا تھا، لیکن اب اسے احساس ہو رہا ہے صورت ہو یا پھر محبت، اس کے سہارے ایک لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کرنا سب سے بڑی بے وقوفی ہے، جب تک لڑکی کا کردار نہ دیکھ لیا جائے۔ میں ایسی نہیں ہوں منات، میں نوکری ضرور کرتی ہوں، لیکن میں نے کبھی وہاں پر آنے والوں، وہاں پر موجود مردوں سے فالتو بات نہیں کی۔ نوکری کرنا میری مجبوری ہے، لیکن میں جانتی ہوں ایک عورت کی نسوانیت، اس کا کردار کتنا قیمتی، بیش قیمت ہوتا ہے۔ میں نے ہمیشہ خود کو چھپانے کی کوشش کی، لیکن فیصل کو جانے کون سی غلط فہمی ہوئی ہے۔ وہ خود میرے کردار کی مضبوطی کا گواہ تھا، آج وہی میرے کردار پر انگلی اٹھا رہا ہے۔ ہادیہ رو رہی تھی۔ ناکامی، مایوسی، شکستگی نے اس کے ڈپریشن کو قداور جن بنا دیا تھا جو کسی بھی دم نکلنے کے لیے بےتاب تھا۔ اس رات آسمان سے برستی بارش اور کمرے میں موجود ان دونوں بہنوں کی آنکھوں سے برستی برسات رات بھر جاری رہی تھی۔ میں فیصل بھائی سے خود بات کروں گی، انہیں سمجھاؤں گی۔ ہادیہ آپ ایسی نہیں ہے، انہیں غلط فہمی ہوئی ہے۔ ہادیہ جو کچھ دیر پہلے بیڈ کے کونے میں سمٹ کر سوئی تھی، اس کے اوپر لحاف ڈالتے منات نے دل ہی دل میں مصمم ارادہ کیا تھا، لیکن صبح کا سورج ایک اور نئی آزمائش لے کر نکلا تھا کہ دبئی میں مقیم سالک کے ایکسیڈنٹ کی خبر نے ان چاروں خواتین کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ آسیہ بیگم کا رو رو کر برا حال تھا۔ آپ فکر مت کریں خالہ، میں آپ کے وہاں جانے کا انتظام کرتی ہوں۔ شکر کریں اپنا پاسپورٹ بنوانے کے ساتھ سالک نے آپ کا بھی پاسپورٹ بنوا دیا تھا۔ ارادہ تو اس کا یہ تھا کہ آپ کو عمرے پہ بھیجے گا، کسے پتا تھا یہ پاسپورٹ آپ کو سب سے پہلے اسی کے پاس لے جائے گا۔ منات خالہ کا پاسپورٹ لے کر آؤ، ہادیہ نے روتی ہوئی منات سے کہا، جو بھاگ کر الماری میں سے آسیہ خالہ کا پاسپورٹ لے آئی تھی۔ میں پتہ کرتی ہوں، جیسی انتظام ہوتا ہے میں انفارم کر دوں گی۔ آپ بس حوصلہ رکھیں۔ خالہ کے ماتھے پر بوسہ دیتی وہ اپنے غم کو بھلائے اپنوں کے غم کو ہلکا کرنے کے لیے نکل کھڑی ہوئی تھی۔ پھر اسی شام وہ ویزا خالہ کے ہاتھ میں دیتی ہوئی مسکرا دی تھی۔ میں اپنے بیٹے کے پاس جا سکتی ہوں؟ آسیہ خالہ نے بے یقینی سے ہادیہ سے پوچھا، اور اس کے اس بات پر سر ہلانے پر کتنی ہی دعائیں آسیہ کے لبوں سے نکلی تھیں، اور جانے سے پہلے ہادیہ نے اپنی ساری جمع پونجی جو کہ 3 لاکھ تھی خالہ کے ہاتھ میں تھما دی تھی۔ یہ تو تمہاری شادی کے لیے، یہ نہیں لوں گی۔ آسیہ خالہ نے واپس
पैसे वापस हादिया के हाथ पर रखते हुए कहा, परदेस से खाला और फिर सालिक हॉस्पिटल में है, वहाँ कौन सा कोई अपना बैठा है जो मदद करेगा, आप ये रख लें। सालिक ठीक हो जाएगा, मैं खुद ही बाद में इससे हिसाब किताब कर लूँगी, अभी आप जल्दी से चलें, हादिया ने हंसते हुए कहा। तो आसिया बेगम ने आगे बढ़कर इसके माथे पर बोसा दिया, इसके चेहरे को अपने दोनों हाथों से थामा। जाने हमारी कौन सी नेकी का सिला है हादिया, हर बार तो हमें सहारा देने के लिए अपने कंधे पेश कर देती है। तो देखना तुझे कितनी खुशियाँ मिलेंगी, इतनी कि ज़िंदगी का हर गम हर दुख भूल जाएगी। आसिया खाला इसे झोलियाँ भर भर के दुआएं देती हुई दुबई के लिए रवान सुधारी थी। इन्हें क्या खबर थी कि वो दोनों इस शख्स के औकब में चलते हुए इस लकड़ी के दरवाजे के करीब आकर रुके थे। दरवाज़ा खटखटा कर वो शख्स घर के अंदर दाखिल हुआ। आए आए, वो इन दोनों को अंदर आने की दावत दे रहा था। आओ। लड़की झिझक रही थी कि लड़का इसका हाथ थाम कर घर के अंदर दाखिल हो गया। घर में दाखिल होते ही वो इसे दरवाजे के साथ ही अपने कमरे में ले आया था। बड़े से कमरे को 2 हिस्सों में मुनक़सम किया गया था। कमरे में 2 चारपाइयाँ बिछी थीं, उन पर सफ़ेद चादर बिछी थी। आप लोग बैठें, मैं आपके लिए चाय पानी का इंतज़ाम करता हूँ। साफ़े से अपने चेहरे को साफ़ करते हुए खुदा बख्श ने इन्हें बैठने का इशारा किया। आप यहीं रुको बेटा, मैं अपनी घरवाली को भेजता हूँ। खुदा बख्श ने लड़की से कहा और लड़के को अपने साथ लेकर कमरे से निकल गया। अस्सलाम वालेकुम। लड़की के उकब से वो निस्वानी आवाज़ बुलंद हुई तो वो कुर्सी से उठकर कमरे में दाखिल होने वाली भारी भरकम वजूद की मालिक औरत को देखने लगी। वालेकुम अस्सलाम। लड़की ने इतनी आहिस्तगी से जवाब दिया कि औरत बमुश्किल सुन पाई। वो मंजूरे ने मुझे बताया परौहने आए हैं, तुम दोनों मियाँ बीवी हो। इसके सर पे हाथ फेरते हुए औरत ने इस्तफसार किया तो लड़की का सर खुद ब खुद इस बात में हिल गया। अच्छा हो मेरे साथ, आ जाओ। वो कहती हुई वापस पलटी तो लड़की भी अपने गिर्द चादर ठीक करती इसके उकब में चल पड़ी थी। बड़े सहन के 2 कोनों के आखिर में गुसल खाना था। वो फ्रेश होने के बाद बाहर आई तो वही औरत अपने हाथ में तौलिया लिए खड़ी थी। बहुत शुक्रिया, लड़की ने ममनूनियत से कहा और इसके हाथ से तौलिया लेकर अपना चेहरा साफ करने लगी। तुम्हारा नाम क्या है? आवाज़ दाएं जानिब से आई थी। चेहरा साफ करते हाथ लम्हे भर के लिए रुके। मेरा नाम? वो अटकी थी। हाँ, तुम्हारा नाम? लड़की चलती हुई इसके करीब आई और अपना हाथ इसकी तरफ बढ़ाया। लड़की ने अपने हाथ में मौजूद तौलिया को इसके हाथ में दे दिया। बतूल, मेरा नाम बतूल है, वो कहकर मुस्कुराई थी। अच्छा, और मेरा नाम सबा है, वो कहकर खिलखिलाई थी। बतूल ने नासमझी से इस हंसती हुई लड़की की तरफ देखा। चल अच्छा बस कर, जल्दी से मेहमानों के लिए चाय नाश्ते का बंदोबस्त कर, भूख लगी होगी। पास खड़ी औरत ने, जो गालबन इस लड़की की माँ थी, लड़की से कहा। अच्छा अम्मा, जाती हूँ। सबा ने मुंह बना कर कहा। बतूल की तरफ देखकर मुस्कुराई। जवाबन बतूल के लब भी मुस्कुराए थे। वो अपने सर पे दुपट्टे को ठीक करती किचन की तरफ बढ़ गई। देसी घी के पराठे के साथ चाटी की लस्सी और साथ में लहसुन टमाटर की चटनी, इन दोनों ने पेट भर कर खाना खाया था। नाश्ते के बाद वो दोनों सोने के लिए लेटे, फिर शाम ढलने के बाद ही उठे थे। बतूल जागने के बाद उठकर बाहर सहन में आई तो मुर्गियों को दड़बे में बंद करती सबा जल्दी से उठकर इसके करीब आई। हाय, कोई इतना सोना कैसे हो सकता है? वो हैरानगी से इसके गिर्द घूमते हुए इस्तफसार कर रही थी। बतूल झेंप कर अपने हाथों की मखरूती उंगलियों को मसलने लगी थी। अब इसमें इतना भी कोई शर्मिंदा होने वाली बात नहीं है, इसने मोहब्बत से कहते हुए बतूल के गुलाबी गाल हौले से चुटकी भरी। वो इसके कच्चे घर की सेमत हसरत भरी नज़रों से देखने लगी थी। वो बेख्तियार अपनी जगह पर बैठी और पास पड़े तिनके से कच्ची मिट्टी पे कुछ लिखने लगी। काश मैं रूप की नहीं मुकद्दर की रानी होती, वो हसरत से बोली। सबा इसके पास बैठ गई। तो क्या आपके पास कुछ भी नहीं है? सबा इसके पास बैठती चली गई थी। मेरे पास इस रूप के सिवा कुछ भी नहीं है, और पता है, मैंने इस रूप को खुद ही मिट्टी में मिला दिया। इससे पहले कि वो बतूल से कोई बात करती या फिर से कुछ पूछती, कमरे की चौखट पर इसका सरापा नमूदार हुआ था। तुम यहाँ बैठी क्या कर रही हो बतूल? उठो। इसने अपने हाथ से तहरीर मिटाती बतूल का बाजू थाम कर इसे खड़ा करना चाहा। यकयक स्याही माइल आसमान पे मगरिबी हिस्से से काले स्याह बादलों ने आसमान को अपने घेरे में ले लिया था। देखते ही देखते तेज़ आंधी ने हर शय को अपनी लपेट में ले लिया था। अरे अम्मा, जल्दी से बाहर आओ, सारियाँ सूखी मिर्चें ये हवा अपने साथ उड़ाए चली जा रही है। सबा ऊंची आवाज़ में बोलती सहन के बीच में पड़ी सुर्ख मिर्चों को जल्दी जल्दी समेट कर बरामदे में पड़े तख्त पे रख रही थी।
तो कभी तार पे लटके सूखे कपड़ों को उतारने में हल्कान हुए जा रही थी। हैदर बतूल का बाजू पकड़े इसे कमरे में लाया। ये तुम क्या बातें कर रही थी इस लड़की के साथ? हैदर बिगड़ा था। हमारी ज़िंदगी में कभी कुछ ठीक नहीं होगा, है ना? वो लबालब आंसुओं से भरी अपनी आंखों से हैदर के चेहरे को देखती से सवाल कर रही थी। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह बाहर आसमान रो रहा था। इसके लब कप कपाए थे जैसे वो कोई फरियाद करना चाहती थी, लेकिन इससे पहले कि वो कुछ बोलती वो बोल पड़ा था। मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ सकता। इसने अपने घुटने पर धरे इसके हाथ को अपने हाथ में लिया। मार दें, तुम्हारे साथ ना जाने से बहुत बेहतर है कि मैं मर जाऊं। वो कहकर मुस्कुराया था और इसकी मुस्कुराहट इसे गुस्सा दिला गई थी। तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आती, बिगड़ कर बोली। बात तो मेरी कभी तुम्हारी समझ में नहीं आई, उल्टा मुझे कह रही हो। इसने इसे घूरा। हम कहीं भी चले जाएं, वो हमें ढूंढ लेंगे, वो जैसे हर बाजी हार कर बोली थी। वो जब तक बदला नहीं लेगा सुकून से नहीं बैठेगा। पूरी दुनिया के सामने इसका मकरूह चेहरा बेनकाब हुआ है, ये इसका और इसके ख़ानदान के लिए। वो बात करते करते रुक गई थी। इसने एक बार फिर लफ्ज़ ख़ानदान को दोहराया और फिर तेज़ी से अपने सामान से कुछ ढूंढने लगी थी। कुछ ही देर में इसकी तलाश ख़त्म हो गई थी। मतलूबा चीज़ हाथ में लिए वो हैदर की सिमत पलटी। दोनों की नज़रें मिली। फिर कितने ही दिनों के बाद इन दोनों के लबों पर एक साथ मुस्कुराहट उभरी थी। वो अब अपने साथ बैठी बतूल के हिलते हुए होंठों की तरफ मुतवज्जा हुआ था। आगे क्या करना है? वो इससे इस्तफहामिया नज़रों से देख रही थी। दिन अजीब सी बेजारी लिए गुजर रहे थे और इन दिनों जाने क्यों तहसीन बेगम बोलाई बोलाई अपने छोटे से घर में फिरा करती थी। मिनात अपने पेपरों की तैयारी में मसरूफ़ थी, लेकिन जाने क्यों इसका दिल पढ़ाई से उचाट होने लगा था। इस दिन भी वो किताब खोले पढ़ने की नाकाम कोशिश कर रही थी जब इसके फ़ोन पर सालिक की कॉल आई थी। मिनात ने किताब बंद की और फ़ोन अपने कान से लगा लिया। कुछ भी बुरा मत कहना, कुछ अच्छा नहीं बोल सकते तो फजूल भी मत बोलना। वो नाक भूं चढ़ा कर बोली तो सालिक धीरे से हंस पड़ा। मैं मजाक नहीं कर रही। वो नाराज़ हुई। अच्छा सुनो, ये हादिया आप ही कहाँ है? मैं सुबह से इन्हें कॉल कर रहा हूँ, वो कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रही। खैर तो है? सालिक का लहजा तफ्तीश ज़दा था। हादिया आप ही? मिनात ने आहिस्तगी से कहा और गायब दिमागी से अपनी नोटबुक पर अपना नाम लिखने लगी। अपना नाम लिखने के बाद इसने हादिया का नाम लिखा, फिर इसके नाम को देखने लगी। सालिक, हादिया आप ही को जाने क्या हुआ है? वो खोई खोई सी रहती हैं। जब से फैसल भाई की शादी और आप ही की जॉब छोटी है तब से तो जैसे हंसना ही भूल गई हैं। हालांकि मैं और अम्मी ने बहलाने की कितनी ही कोशिश करते हैं, लेकिन मिनात का लहजा भरा आया था। जॉब चले जाने पर इतनी अफसरदगी क्यों? जॉब ही थी ना, ढूंढने से और मिल जाएगी। और वैसे भी मैंने सोच लिया है, मेरी टांग ठीक हो जाएगी तो मैं। इससे पहले कि सालिक अपनी बात मुकम्मल करता, नीचे से तहसीन बेगम की घबराई हुई आवाज़ मिनात के कानों से टकराई थी। मिनात, मिनात। वो बिना रुके से आवाज़ें दिए जा रही थी। मिनात ने घबरा कर फ़ोन बंद किया और भागती नीचे आई थी, जहाँ तहसीन बेगम अपने सीने पर हाथ रखे झुकती चली जा रही थी। हाय मेरी बच्ची को जाने क्या हो गया, देखो हादिया को क्या हुआ। तहसीन बेगम हादिया के कमरे की तरफ इशारा करते हुए बोल रही थी। मिनात माँ को वहीं सहन में छोड़कर हादिया के कमरे की तरफ भागी, जहाँ हादिया बेड पर चित लेटी लंबे लंबे सांस ले रही थी। आपी, आपी। हादिया के करीब आते हुए इसके चेहरे को थपथपाने लगी, लेकिन हादिया की आंखें बंद हुई जा रही थी। मिनात घबरा कर गेट खोलकर अपने पड़ोसियों से मदद मांगने दौड़ी। कुछ ही देर में मोहल्ले वालों की मदद से हादिया को अस्पताल ले जाने में कामयाब हो गई थी। मिनात ने सुना तो जैसे गिरने के अंदाज में आईसीयू के बाहर पड़े बेंच पर बैठ गई थी। तहसीन बेगम तो इस सुनते ही मुंह पे दुपट्टा रख कर फोट फोट कर रो पड़ी थी। अम्मी, आप ही ने ऐसा क्यों किया? मिनात ने माँ के बाजू को हिलाकर तहसीन बेगम से इस्तफसार किया। वो बेचारी क्या बोलती, वो तो खुद हैरान परेशान रह गई थी कि हादिया ने ऐसा क्यों किया। उनके पास जवाब के बजाय बस आंसू थे। मिनात कौन है? आईसीयू का दरवाज़ा खोल कर पूछा गया था। मैं हूँ। मिनात अपनी जगह से लरसती टांगों के साथ बमुश्किल खड़ी हुई थी। पेशेंट आपसे बात करना चाहते हैं, जल्दी से आ जाएं। नर्स कहकर वापस आईसीयू में जा चुकी थी। मिनात तेज़ी से इसके हुक्म में लपकी। आप मिनात हैं? डॉक्टर ने इसे आते हुए देखकर सवाल किया। मिनात मुँह से कुछ बोलने के बजाय इस बात में सर हिलाकर आंखों से छलकने वाले आंसुओं को पलके झपक कर अपने अंदर उतारने की नाकाम कोशिश करने लगी थी। आए, इनसे बात करें। डॉक्टर ने हादिया के करीब से हटते हुए मिनात को आगे आने को कहा और ख़ुद पलट कर नर्स से बात करने में मसरूफ़ हो गए। आपी,
मीनात ने इसे पुकारा था। इसकी पुकार में इतनी तड़प थी कि हादिया ने अपनी कपकपाती हुई बाहम पेवस्त हुई पलकों को मुश्किल से खोला और अपनी आंखों की पुतलियों में मीनात का अक्स चुराए हुए थी। नमकीन पानी का कतरा इसकी आंख से जुदा होकर हादिया की कनपटी से होता हुआ बालों में गुम हुआ था। आपी। मीनात तड़प कर इसके करीब हुई और इसके बाएं हाथ को अपने हाथ में लिया। आई एम सॉरी, हमने हर मुमकिन कोशिश की थी, लेकिन अल्लाह को यही मंजूर था। डॉक्टर अंसारी के लफ्ज़ थे या पिघला हुआ सीसा जो मीनात के समातों पर उंडेला गया था। क़यामत और क्या होती है, पैरों तले ज़मीन का खिसक जाना और किसे कहते हैं। वो लड़खड़ाई थी। वो कब से माँ की बुलंद होती चीखों ने इसे संभलने पर मजबूर कर दिया। बेटी की मौत का गम तहसीन बेगम बर्दाश्त नहीं कर सकी थी। सीने पर हाथ रखे एक जानिब लड़खड़ाई थी और वहीं गिर कर दम तोड़ गई थी। मीनात जो पलट कर डॉक्टर अंसारी को पुकार रही थी, अब पथराई हुई नज़रों से माँ की तरफ देख रही थी। डॉक्टर अंसारी की एक बार फिर की गई कोशिश भी नाकाम ठहरी थी। तहसीन बेगम का दिल का दौरा जानलेवा साबित हुआ था। मीनात पत्थर की बनी अपनी माँ की बंद आँखों की तरफ हैरत से देख रही थी। जब किसी ने इसके सर पे हाथ रखकर अपने सीने से लगाने की कोशिश की थी, इससे ज़्यादा सदमा बर्दाश्त करने की इसमें हिम्मत नहीं थी। वो चकरा कर हॉस्पिटल के ठंडे फर्श पर गिरी और बेहोश हो गई थी। बतूल ने फ़ोन ऑन किया और जल्दी से कॉल लिस्ट निकालने के लिए जैसे कॉन्टैक्ट का ऑप्शन टच किया, खाली कॉन्टैक्ट लिस्ट इसका मुंह चिढ़ा रही थी। तुमने मेरे फ़ोन से सिम निकाल कर फेंक दी थी। याद आने पर बतूल रूहान से होकर हैदर की तरफ देखने लगी थी। तो क्या तुमने सारे फ़ोन नंबर सिम में सेव किए हुए थे? हैदर ने कहते हुए इसके हाथ से फ़ोन झपटा और कॉन्टैक्ट लिस्ट को सर्च करने लगा, जहाँ एक भी फ़ोन नंबर सेव नहीं था। तुमने फ़ोन में नंबर क्यों नहीं सेव किए थे? मैंने तो व्हाट्सएप का सारा डेटा रिमूव करके व्हाट्सएप डिलीट कर दिया था। जुगनू, उम्मीद का जुगनू जो ज़रा सी देर के लिए चमका था, बुझ गया था। आंखें फिर से नमकीन पानी से भरने लगी थी। अच्छा, तुम फिक्र मत करो, जो होगा देखा जाएगा। जानी बारिश कब रुकेगी? लगता है साल भर की बारिश आज ही बरसेगी। हैदर ने सर उठाकर खुले दरवाजे से बाहर गिरती बारिश को देखते हुए कहा था। इससे पहले कि मज़ीद कोई बात करता, बिजली बंद हो गई थी। लाइट जाने से हर सो घुप अंधेरा छा गया था। हैदर, वो सरसराती हुई आवाज़ में से पुकार रही थी। मैं यहीं हूँ, हैदर ने कहते हुए बतूल के हाथ को अपने हाथ में लिया। इतने में खुदा बख्श सर पे छाता ताने हाथ में लालटेन लिए उनके कमरे के बाहर आन रुका था। ये ले लें, अब की गई लाइट जाने कब वापस आएगी? खुदा बख्श ने कहते हुए लालटेन को अंदर की सिमत बढ़ाया। हैदर ने जल्दी से उठकर खुदा बख्श के हाथ से लालटेन को थाम लिया। बहुत शुक्रिया, हैदर ने ममनूनियत भरे लहजे में कहा। शुक्रिया कहकर हमें शर्मिंदा मत करो शहरी बाबू। मेहमान तो अल्लाह की रहमत होते हैं। ये तो हमारी खुशकिस्मती है कि अल्लाह की रहमत आपकी सूरत हमारे घर आई है। खुदा बख्श के लहजे में खलूस था। हैदर ने एक बार फिर इसका शुक्रिया अदा किया और पलट कर लालटेन को मेज़ के दरमियान रख दिया। बिजली को गए 2 घंटे हो चुके थे। इन 2 घंटों में उन्होंने खाना खाया था। बारिश 1 मिनट रुकने का नाम नहीं ले रही थी। वो दोनों खामोश थे। बैठे बैठे हैदर को ऊँघ सी आई थी तो वो अपने सर पर बाजू रखे बिस्तर पर लेट गया था। लालटेन की जलती लौ पे नज़रें जमाए मुसलसल कुछ सोचे जा रही थी कि जब इसका हिलता हुआ वजूद साकित हुआ था, वो रुकी थी और अपने तकिए के पास पड़े फ़ोन को उठाकर इसे ऑन किया। फिर वो मैसेज की सेटिंग में गई। वहाँ ब्लॉक नंबर से आए हुए मैसेज मौजूद थे। वो मैसेज जो भी पढ़े नहीं थे। अनजान नंबर से आने वाले मैसेजेस कौन पढ़ता है? 5-6 ब्लॉक शुदा नंबर्स के मैसेज में इसका मैसेज भी था। एक सादा क्वेश्चन मार्क वाला मैसेज इसके नज़रों के ऐन सामने था। इसने स्क्रीन पर नज़र आते मैसेज नंबर को देखा। हाँ, ये वही नंबर था जिसकी इन्हें तलाश थी। हैदर, हैदर, वो जोश से कहते हुए उठी। सोए हुए हैदर को झंझोड़ा। मुझे नंबर मिल गया, देखो मुझे इसका नंबर मिल गया। इसकी लरसती आवाज़ पे सोए हैदर के सारे हवास बेदार हुए थे। इसने बतूल के हाथ से फ़ोन लिया और इस नंबर को पढ़ने लगा। तुमने फ़ोन रीसेट नहीं किया, इसीलिए मेरे पास ये मैसेज सेव थे। इसकी आवाज़ खुशी से कपकपा रही थी। ख़ुद की जान से कहीं ज़्यादा तो इसे अपने सामने बैठे शख्स की परवाह थी। सामने बैठे शख्स को अपने सामने खड़ी इस लड़की के सिवा किसी भी चीज़ की परवाह नहीं थी। वो धीरे से मुस्कुराया, फिर वो दोनों मुस्कुराते चले गए थे। वक्त का काम तो गुजरना था। कल ही तो इन दोनों का 40वां हुआ था। सालिक खामोश बैठी मीनात के पास आकर बैठा था। वो सर उठाए जाने नीले आसमान की वसतों में क्या तलाश कर रही थी। मीनात,
सालिक ने इसे पुकारा। इसके अंदाज में रत्ती भर भी कोई फ़र्क नहीं आया था। मिनात, सालिक ने इसे पुकारने के साथ साथ इसके कंधे पर हाथ रखा। इसने अपनी नज़रों का जाविया बदला और गायब दिमागी से सालिक को देखने लगी थी। इसकी टांग अभी मुकम्मल तौर पर ठीक नहीं हुई थी। वो स्टिक का सहारा लेकर चल रहा था। जो भी हुआ, सालिक ने कहना चाहा, नहीं होना चाहिए था। मिनात बुड़बुड़ाई थी, हाँ नहीं होना चाहिए था। ज़िंदगी और मौत तो अल्लाह के हाथ में है, और जब इसकी मर्ज़ी होती है मिनात, हम कुछ नहीं कर सकते। लाख रोएं, सर पीटें, चिल्लाते रहें, कुछ नहीं बदलता। वो इसे समझा रहा था। वो बहुत हौसलामंद थी। तो फिर क्यों सालिक? मिनात का लहजा और आंखें दोनों ही भर आए थे। इससे पहले कि सालिक उसे कोई जवाब देता, वो अपना चेहरा दोनों हाथों में छुपाए रो पड़ी थी। तुम्हारे रोने से मुझे बहुत तकलीफ़ होती है मिनात, सालिक ने कहकर सख्ती से अपने दांतों को निचले दांतों पर जमाया। भूलना आसान नहीं, नुकसान भी छोटा नहीं है, लेकिन ज़्यादा ना सही, थोड़ा ही मेरा ख्याल कर लो। तुम्हें यूँ देखता हूँ खुद पर गुस्सा आता है, दर्द होता है मिनात, बहुत दर्द। कहते हुए सालिक ने इसके चेहरे से आंसुओं को साफ किया था। अगले ही लम्हे मिनात इसके गले लगकर चीख चीख कर रो पड़ी थी। इसके सर पर हाथ फेरते हुए सालिक ने इसे रोने दिया था। जनाजों के बाद वो आज रोई थी। आसिया बेगम अपनी आंखों को दुपट्टे से साफ करती इसके लिए पानी ले आई थी। मुश्किल से चंद घूंट पीने के बाद उठकर अपने कमरे में आ गई थी। कितनी देर वो दरवाजे पे खड़ी अपने और हादिया के मुश्तरका कमरे को देखती रही थी। कोने में पड़े मेज़ के करीब आकर इसने अपनी उंगलियों को इसकी सतह पे फेरा था। हाथ फेरते मेज़ के पास पड़ी बड़ी कुर्सी पे आ बैठी थी। दफ़्फ़तन इसका हाथ मेज़ पे मौजूद दराज की चाबी से टकराया था। यह दराज हादिया की थी। मिनात की भीगी आंखें और नम हुई। मेकान के अंदाज में इसने चाबी को दराज में घुमाया। टिक की आवाज़ के साथ लॉक खुल चुका था। मिनात ने यूं ही गायब दिमागी से दराज को खोला और इसमें पड़ी काले रंग की डायरी को निकाल कर मेज़ पर रख दिया। चंद तस्वीरें थी, आईडी कार्ड था, चंद रसीदें थीं। मिनात ने चीज़ों को उलट पुलट कर देखा। फिर जैसे इस काले रंग की डायरी को वापस दराज में रखने लगी थी, इसमें मौजूद पेंसिल निकल कर इसके कदमों में आ गिरी थी। मिनात ने झुककर पेंसिल उठाई और अपनी नज़रों के सामने कर ली। इसे याद आया था अपनी मौत से कुछ देर पहले हादिया इसमें कुछ लिख रही थी। इसे लिखता देखकर ही मिनात इसे डिस्टर्ब करने के ख्याल से ऊपर छत पे गई थी। आप ही क्या लिख रही थी? मिनात ने सोचते हुए इस डायरी को खोल लिया था। और फिर हम कब फ़ोन करेंगे? वो बेताबी से पूछ रही थी। अभी नहीं, सुबह। सुबह क्यों? अभी क्यों नहीं? वो बेसब्री हुई थी। अभी कहाँ से फ़ोन करेंगे? हैदर ने इसकी तरफ इस्तफहामिया नज़रों से देखा। इससे पहले कि बतूल कोई जवाब देती, उनके दरवाजे को खटखटा कर सबा चाय के 2 कप लिए कमरे में दाखिल हुई थी। वो अब्बा ने कहा था शहरी लोग खाने के बाद चाय ज़रूर पीते हैं, तो इसलिए मैं इन दोनों को अपनी तरफ देखता पाकर सबा ने घबराए हुए लहजे में कहा था, सबा तुम्हारे पास फ़ोन है? बतूल बेकरारी से सवाल करती इसके करीब आई। मेरे पास तो नहीं। हाँ अब्बा के पास है। चाय टेबल पर रखती सबा ने सादगी से कहा, अपने अब्बा से फ़ोन ला दो, हमें बहुत ज़रूरी बात करनी है। मेरा मतलब है कॉल करनी है। बतूल ने इसकी मिन्नत की थी। वो इस बात में सर हिलाकर पलट गई और चंद मिनटों के बाद फ़ोन लाकर बतूल के हाथ में थमाया। अब्बा कह रहा है हम गरीब लोग हैं, हमारी इस मेहमान नवाजी की सज़ा मौत देकर न जाना, कभी हम कहीं फंस जाएं। सबा ने बाप का पैगाम मन्नोआन दोनों को सुनाया। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, हमें अपने घर वालों से बात करनी है, वो हमारे लिए परेशान हो रहे होंगे। फ़ोन तो है हमारे पास लेकिन चार्ज नहीं है, लाइट भी जाने कब आएगी? बतूल ने जल्दी से कहा तो सबा इस बात में सर हिलाती वापस पलट गई थी। बतूल ने अपने हाथ में पकड़ा फ़ोन हैदर की तरफ बढ़ा दिया। हैदर ने इसकी हथेली पे धरा फ़ोन उठाया और अपने दूसरे हाथ में मौजूद फ़ोन से नंबर डायल करके वापस बतूल की तरफ बढ़ाया। बेल जा रही थी। इसकी धड़कन तेज़ हुई थी। 1 2 3, चौथी बेल पर इसका फ़ोन उठा लिया गया था। हेलो, अहमद स्पीकिंग। दूसरे सिम से आवाज़ इसकी समातों से टकराई थी। मैं बोल रही हूँ, मिनात। मिनात बतूल, हादिया की बहन, इसने डरते डरते कहा और दूसरे सिम बैठा अहमद अपनी जगह से उठकर खड़ा हो चुका था। वो बोल रही थी, इसे बता रही थी, इससे मदद मांग रही थी। तो वो तुम थी जिसने मुश्ताक रंधावा को यूं सरेआम जलील और रुसवा कर दिया था। मुंतखब अवाम का नुमाइंदा मुश्ताक रंधावा को तुमने मुँह छुपाने की जगह भी नहीं दी। अहमद के लबों पर इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट उभरी थी। तुम दोनों को कुछ नहीं होगा, ये मेरा तुमसे वादा है। अपना एड्रेस बताओ, इस वक्त कहाँ हो?
मिनात ने फ़ोन अपने कान से हटाकर सालिक की तरफ बढ़ा दिया था। एड्रेस पूछ रहे हैं। सालिक ने इसके हाथ से फ़ोन लिया और अहमद को एड्रेस लिखवा दिया था। इन दोनों ने एक दूसरे की जानिब देखा, फिर एक दूसरे से नज़रें चुराते हुए अपनी अपनी चारपाई पर लेट चुके थे। जाने कल का सूरज इनके लिए कोई अच्छी खबर लाने वाला था या फिर सुबह होने वाली रोशनी उनकी ज़िंदगी को मौत के गहरे कुएं में धकेलने वाली थी, इसकी खबर अभी इन दोनों को नहीं थी। गम रोज़गार हो या फिर गम मोहब्बत, ये दोनों ही ज़िंदगी के असल गम हैं और इन्हीं दो गमों के बीच पेंडोलम की मानिंद घूम रही हूँ। ज़िस्त के सफ़र में वो दिन तो बहुत कम रहे थे जब दिल हर सोच, हर गम के कैद से आज़ाद हो रहा हो। गम रोज़गार के बाद गम आशिकी भी वो दास्तान अलम है जिसके अक़ब में सरपट भागी थी। तितली की मानिंद डाल डाल घूमने वाली हादिया फैसल नाम के सुर्ख गुलाब की दीवानी बन बैठी थी। दिल इसकी मोहब्बत के लिए पहली बार धड़का था और इसके इजहार पर आज तक महवे रक्स है। मैं खुश थी, बहुत खुश थी, मुतमईन भी थी। सब ठीक हो जाने का सोचकर और भी खुश रहती थी। लेकिन मुझे क्या खबर थी मेरी ये खुशी इस आर्जी दुनिया में पानी के बुलबुले की मानिंद होगी। इस 5 स्टार होटल की नौकरी ने अगर मुझे गमे रोज़गार से निजात दिलाई थी तो हयात की तमाम तर थकन को भी मेरे कंधों पे ला छोड़ा था। लोगों की असलियत का बोझ मुझे ज़मीन में धंसा रहा है। ये सब क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, ये तो मुझे तब समझ में आया जब मैं अपना सब कुछ हार गई थी। हाँ, मुश्ताक रंधावा ने मुझे आसमान की बुलंदियों से ज़मीन की गहराइयों में यूँ औंधे मुँह गिराया है कि मेरा वजूद किरची किरची होकर अनगिनत टुकड़ों में तकसीम हो गया। वो होटल अपने वफ्द के साथ मीटिंग करने आया था और मुझे इसकी मेज़बानी के लिए भेजा गया था। वो एक मुलाकात मेरी बर्बादी के पहले दिन की शुरुआत थी, ऐसी शुरुआत जिसने मेरी ज़िंदगी का इख्तिताम करने की ठान ली थी। मिनात ने डायरी के सफ़ा को पलटा। वो मेरी तारीफ़ कर रहा था। वो कह रहा था मैं बहुत हसीन हूँ। मैंने उलझन ज़दा नज़रों से मुश्ताक रंधावा की तरफ देखा था। भारी भरकम जस्सा के साथ तकरीबन 60-65 साल का अधेड़ उम्र शख्स था, लेकिन अपने इलाके का मुअज़्ज़ज़ सियासी लीडर था। इलाके में इसका अच्छा खासा रौब था। इसका कहीं भी आना होटल की इंतज़ामिया के लिए किसी एजाज़ से कम नहीं होता और ये एजाज़ तीसरी बार हमारे होटल के हिस्से में आया। इस रोज़ वहाँ 2 दिन के लिए आया और इन 2 दिनों में इसे बेहतरीन सर्विस देने की ज़िम्मेदारी मेरी थी। वो खुश था, इतना खुश कि जाने से पहले अपना पर्सनल फ़ोन नंबर मुझे थमा गया था, ये कह करके कि किसी चीज़ या मदद की ज़रूरत हुई मैं इससे रब्ता कर सकती हूँ। इसके जाने के अगले दिन ही की तो बात थी जब नर्म लहजे में बात करने वाला फैसल उखड़ कर बोलने लगा। मुझे देखकर इसकी आंखों में उभरने वाली चमक जाने कहाँ खो गई थी। मैंने इससे बात की तो इसने मुझे बुरी तरह धुतकार दिया, इतनी बुरी तरह कि मैं अपने पूरे कद से ज़मीन पे गिरी थी। एक बार बता तो दो तुम्हें क्या हुआ है। मैं बेख्तियार रो पड़ी थी। फिर जब इसने बोलना शुरू किया मैं रोना भूल कर बस इसी देखते जा रही थी। मैं तुम जैसी लड़की से नहीं, अस्मा से शादी करूँगा। इसने अपनी कज़न का नाम लिया था। इसने इस बात पे अमल भी कर लिया था। हाँ, इसने मुझे छोड़कर अस्मा से शादी कर ली थी और मैं अभी इस सदमे से पूरी तरह निकली भी नहीं थी कि मुझे नौकरी से निकाल दिया गया था। लेकिन क्यों? हैरत से मेरी ज़ुबान गुंग थी। फिर भी अपनी तमाम तर हिम्मत को मुज्तमा करके मैंने सर से दरियाफ़्त किया, हम फिल वक्त इतने वर्कर्स अफोर्ड नहीं कर सकते। होटल लॉस में जा रहा है। वो झूठ बोल रहे थे, मुझे अपने होटल की नौकरी से निकाल रहे थे और इस दिन मैं रोती हुई उनके होटल से निकल भी आई थी। फैसल की जुदाई और नौकरी छूट जाने का सदमा इतना था कि मैं ज़हनी तौर पर ख़ुद को मजबूत बनकर खड़ा नहीं कर पा रही थी। फिर 2 माह गुजरने के बाद भी इसी जगह हूँ जहाँ उस दिन नौकरी छोड़ कर आई थी। गम पाले जा सकते हैं, लेकिन ज़िंदगी को पालने के लिए पैसों की ज़रूरत होती है। फिर मैं अकेली कब हूँ? अम्मी है, मिनात है, उनकी ज़िम्मेदारी मेरी है। तो फिर मैं बिना नौकरी के कैसे बंद कमरे में बैठकर रो सकती हूँ? मुझे उठना पड़ेगा, खड़ा होना पड़ेगा, अपने लिए ना सही लेकिन अपनों के लिए तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। यूँ मैंने अपनी दराज में रखे मुश्ताक रंधावा के पर्सनल फ़ोन नंबर वाली चिट को निकाला और इसका नंबर डायल कर दिया। मैं नहीं जानती थी मैं इससे मदद नहीं, अपनी बदबख्ती मांग रही हूँ। फ़ोन उठा लिया गया था। फिर इसने मुझे अपने दफ्तर आने का कहा था और मैं अगले दिन ही इसके दफ्तर चली गई थी जहाँ मुझे वो मिला था। मुश्ताक रंधावा के कमरे से निकलते ही वो तेज़ी से मुझसे टकराया था। ओह सॉरी कह कर इसने मेरी तरफ देखा, फिर 27 अंदाज में अपने लबों को सुकेड़ लिया था। हाय, मैं अहमद और आप, इसने कहकर इश्तियाक भरी नज़रों से मेरी तरफ देखा।
मेरे मुंह के जाविये बिगड़े थे इससे पहले कि वो मुझसे मज़ीद कोई बात करता। मुश्ताक रंधावा के पीए ने मुझे दफ्तर जाने का इशारा कर दिया था और मैं अपने सर को झटकती मुश्ताक रंधावा के कमरे की सिमत बढ़ गई थी, जहाँ इसने खड़े होकर मेरा इस्तकबाल किया था। वो दोनों ज़रा सी देर के लिए सोए थे। रात भर होने वाली बारिश जाने कब रुकी थी। जिस वक्त वो दोनों सोकर उठे थे, खुदा बख्श ने इन्हें किसी के आने की खबर दी। मिनात ने घबरा कर साली की तरफ देखा, जिसने आंखों ही आंखों में इसे तसल्ली दी बाहर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। बड़ी सी काले रंग की गाड़ी के बोनट से टेक लगाए वो इनका मुंतज़िर था। इसकी गाड़ी के उक्कब में मौजूद गाड़ी में 4 बॉडीगार्ड भी मौजूद थे। इन दोनों का आता देखकर अहमद सीधा खड़ा हुआ था। बहुत शुक्रिया, आपने मुश्किल के वक्त हमारी मदद की, वो खुदा बख्श को कह रहा था, जो हैरानी से कभी बड़ी बड़ी गाड़ियों को देख रहा था तो कभी गार्ड्स को। बहुत से सवाल सादा लोग खुदा बख्श के लबों पे फड़फड़ा रहे थे, जिनको लबों से अदा करने की हिम्मत खुदा बख्श में नहीं थी। इसने ड्राइवर को चलने का इशारा किया था। इसका इशारा मिलते ही ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। गाड़ी से उतरते अहमद ने जैसी सुर्ख ईंटों से बनी रविश पे कदम रखा था, मिनाज जल्दी से गाड़ी से उतरकर इसके सामने आई थी। सब मैंने किया है, सालिक का इसमें कोई कसूर नहीं, सिवाय इसके कि वो मुझे बचाना चाहता था। अगर मारना ज़रूरी है तो मुझे मार लेना, लेकिन प्लीज़ सालिक को कुछ मत कहना। वो अपने हाथ में पकड़ी इस काले रंग की डायरी को चादर के पीछे छुपाते हुए कह रही थी। ये सालिक ही तो था जिसने हादिया और इन जैसी कितनी मज़लूम लड़कियों के सच को आया करने में बेखौफ व ख़तर मिनात का साथ दिया था। इसका साथी मुहाफिज बनकर हर कदम पर इसके हमरा था, वरना मुश्ताक रंधावा के नुमाइंदे इन्हें खा जाते। अहमद ने कुछ भी कहे बिना इस डायरी को देखा, जिसे वो पूरे रास्ते बार बार पढ़ता आया था। हकीकत तल्ख थी, कड़वी थी। काश वो एक बार इससे बात करती तो शायद यूँ ना होता। अहमद ने कर्ब से सोचा, फिर अगले ही लम्हे वो इसका हाथ थाम कर फार्म हाउस के अंदरूनी हिस्से की तरफ बढ़ गया। सालिक इन दोनों के उकब में लपका था। दरवाज़ा धड़ाम की आवाज़ के साथ खुला था। डिनर करता मुश्ताक रंधावा गज़बनाक होकर अपनी गर्दन को घुमाई दरवाजे की सिम देख रहा था, लेकिन अहमद को देखते ही लम्हे भर के लिए जो गुस्सा ठंडा हुआ था, वो इसके साथ काली चादर में मलबूस मिनात को देखते ही ऊद कर आया था। तुम, इसने हाथ में पकड़ा चम्मच ज़ोर से टेबल पर गिराया और चील की तेज़ी से मिनात की तरफ पलटा था। अहमद अगर तेज़ी से मिनात को अपने पीछे ना छुपाता तो कुछ बैद नहीं था मुश्ताक रंधावा इसकी नाजुक गर्दन को लम्हों में मरोड़ के रख देता। बस करें, अब तो बस करें, अहमद रंधावा ने अपने बाप के सीने पर हाथ रखते हुए इसे पीछे करते हुए कहा। बस करूं? मैं बस करूं? ये छटांग भर की लड़की पूरी दुनिया मुझे रुसवा करवा गई। मेरी बेडरूम की वीडियो को यूं सरेआम। तो क्या वो झूठ था? मासूम लड़कियों को नौकरी दिलवाने के बहाने आप इन्हें अपने दफ्तर इस फार्म हाउस में नहीं लाते थे। मासूम लड़कियों की मजबूरियों से फ़ायदा उठाकर उनकी इज्जत को तार तार नहीं करते थे। झूठ मत बोलिएगा मुश्ताक रंधावा। हादिया के साथ आपने जो किया वो इस डायरी में लिखा हुआ है। अहमद ने पलटकर अपने उकब में खड़ी मिनात के हाथ से डायरी छीनते हुए इसे मुश्ताक रंधावा की नज़रों के सामने लहराया। झूठ है सब। मैंने किसी के साथ ज़्यादती नहीं की, किसी की इज्जत को ख़राब नहीं किया। और तुम बेटा, तुम इन छोटे घर की झूठी और मक्कार लड़कियों को नहीं जानते। ये इनके मासूम खूबसूरत चेहरों के पीछे मक्कारी को तुम नहीं जानते। ये तो, अगर वो इतनी मक्कार झूठी होती और ऐसी होती तो मुझ में क्या कमी थी? मेरी पसंदीदगी को इसने कैश क्यों नहीं करवाया? मैंने जब भी रब्ता करने की कोशिश की, इसने मेरी हर कोशिश को नाकाम कर दिया। इसीलिए तो मैंने इसकी दोस्त निदा से मिनात का नंबर लेकर इससे बात करने की कोशिश की थी, लेकिन मुझे ये नहीं पता था वो बेचारी किस अजाब से गुजर रही है। औरत की इज़्ज़त करना, इसकी इज़्ज़त समझना, इसकी माँ ने इसे सिखाया था। और मेरा बाप अहमद ने अपनी आंखों की नमी अपने हथेली की पोंछ से साफ़ की थी। हिम्मत सिर्फ इन 4 लड़कियों ने की, जिन्होंने आपके जुल्म और ज़्यादती के ख़िलाफ़ अपने माशरे, अपने घर वालों के सामने तक डट कर खड़े होने का फ़ैसला किया। हैरत तो मुझे ये है कि आप कैसे खड़े हैं, अभी तक डट कर झूठ पे झूठ बोले जा रहे हैं। आप मीडिया एंकर पर्सन अपने हल्के के लोगों को कहकर यकीन दिलवा सकते हैं कि वीडियोस फेक हैं, आपके मुखालफिन की साजिश है, आपके ख़िलाफ़ झूठा प्रोपेगेंडा है। लेकिन हकीकत तो आप जानते हैं कि वो वीडियोस फेक नहीं हैं। फैसल को आपने धमकियां देकर हादिया से अलग करवाया था। आपने इसे कहा था कि वो इसे इतना जलील करे कि वो ज़हनी तौर पर टूट जाए।
پھر آپ نے ہادیہ کو نوکری سے نکلوایا تھا تاکہ وہ معاشی طور پر اتنا تنگ ہو جائے کہ آپ جیسے مہان انسان کے پاس چلی آئے۔ روتی سکتی لڑکیوں کو دیکھ کر کبھی ترس نہیں آیا، کبھی رحم نہیں آیا؟ وہ اب رو رہا تھا اور جوان بیٹے کو یوں روتا دیکھ کر مشتاق رندھاوا کے دل کو جیسے کسی نے آری سے کاٹ ڈالا تھا۔ شرمندہ ہونے کے بجائے، معافی مانگنے کے بجائے آپ نے مینات کو مروانے کے لیے اپنے بندوں کو اس کے پیچھے لگا دیا تھا، کیونکہ اس نے آپ کو ایکسپوز کیا تھا۔ یہاں آپ کی حکومت ہے، وہاں کیسے حساب دیں گے؟ کبھی سوچا ہے آپ نے؟ وہ ذرا رکا۔ یہ میری بہن ہے۔ اس نے روتی مینات کا بازو تھام کر مشتاق رندھاوا کے سامنے کیا تھا۔ میں ہادیہ کو آپ سے نہیں بچا سکا، لیکن اس کو اور سالک کو کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ مشتاق رندھاوا، جس کے قہر سے ایک دنیا ڈرتی تھی، اپنے اکلوتے بیٹے کے سامنے مٹی کا مادھو ثابت ہوا تھا۔ مینات پورے 2 سال بعد سرخ روئی تھی۔ اس نے پلٹ کر سالک کی طرف دیکھا، جس نے اپنا ہاتھ اس کی سمت بڑھا رکھا تھا۔ مینات نے ان 2 سالوں میں پہلی بار سکون بھری مسکراہٹ کو اپنے لبوں پہ سجا کر سالک کا ہاتھ تھام کر اس فارم ہاؤس، اس دنیا سے نکل کر اپنی چھوٹی سی دنیا میں لوٹ آئی تھی، جہاں اپنے گھر میں خالہ ان کے منتظر تھیں۔ رکشہ والے کو پیسے دے کر وہ دونوں دھیرے دھیرے چلتے ہوئے شہر خاموشہ میں داخل ہوئے تھے۔ راستے میں آتے پیروں تلے چرمراتے پتوں پہ پاؤں رکھتے وہ دونوں وہاں چلے آئے تھے جہاں مٹی کا کفن اوڑھے ان کے اپنے ابدی نیند سو رہے تھے۔ مینات ہادیہ کی قبر پہ بیٹھی، آنسو اس کی آنکھوں سے رواں تھے۔ سالک نے فاتحہ کے لیے اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا دیا تھا۔ وہ تحسین بیگم اور حفیظ احمد کی قبروں پہ بھی فاتحہ پڑھ آیا تھا، تبھی مینات ہادیہ کی قبر پر سر رکھے رونے میں مصروف تھی۔ جب سالک نے اپنے بند لبوں کو کھولا تھا، آپ کی بہن بالکل بھی اچھی نہیں ہے، آپ کے جیسی تو بالکل بھی نہیں ہے، مجھ سے تو بالکل بھی پیار نہیں کرتی، میری کوئی بات بھی نہیں مانتی، وہ شکایتیں کر رہا تھا۔ مینات نے ہادیہ کی قبر سے سر اٹھا کر سالک کی طرف دیکھا۔ تم آپ ہی سے میری شکایت لگا رہے ہو؟ پرانی والی مینات کہیں پھر سے ابھری تھی۔ جاؤ کٹی، مینات نے اس کے بازو پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ کھونے کی بات مت کرو مینات، بہت کچھ کھو دیا ہے ہم نے، اتنا کچھ کہ اب مزید کچھ بھی کھونے کا حوصلہ نہیں ہے ہم میں۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے، تمہارے گھر کو ہم کرائے پر دے کر اس سے آنے والے پیسوں کو ہادیہ آپی کے نام سے LRBT جمع کروا دیا کریں گے، اور اپنے گھر کو میں سیل کر کے ہم اس شہر سے، یہاں سے، لوگوں سے کہیں دور جا بسیں گے، میں، تم اور امی۔ ہماری چھوٹی سی دنیا ہوگی جہاں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی۔ وہ ہادیہ کی قبر پہ نظریں جمائے ہوئے کہہ رہا تھا۔ میں بھی یہی چاہتی ہوں سالک حیدر۔ اس نے اپنا سر سالک کے بازو پہ رکھا تھا۔ ہماری زندگیوں پہ چھائی خزاں کا رخت سفر قریب ہے، نئی خوشیاں ہمارا استقبال کرنے کے لیے بےتاب ہیں۔ آؤ ہم ان نئی خوشیوں بھری ساعتوں کی دستک سن لیں، وہ کہہ رہا تھا۔ مینات نے سر اٹھا کر سالک کی بھوری آنکھوں میں دیکھا اور سر کو اس بات میں ہلا دیا تھا۔ ویسے ہم جائیں گے کہاں؟ قبرستان سے باہر جانے والے راستے پہ قدم رکھتے ہوئے مینات نے سالک سے پوچھا۔ صبا کے گاؤں میں خدا بخش چاچا کی طرح بیلوں کو ہل میں جوتے ان کی ٹن ٹن سنتے ہوئے تمہارا انتظار کیا کروں گا، اور تم سر پہ گڑوی رکھے الہڑ مٹیار کی طرح میرے لیے کھانا لے کر آیا کرنا، میں کھانا کھایا کروں گا۔ تم درختوں کی چھاؤں میں بیٹھ کر مجھے دیکھتی رہنا۔ اچھا، مینات نے اچھا کو لمبا سا کھینچا تھا۔ ہاں ہاں، سالک نے سنجیدہ لہجے میں کہا، لیکن اس کی آنکھوں سے جھلکتی شرارت مینات سے مخفی کب رہی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ کا مکہ بنا کر سالک کے بازو پہ رسید کیا، پھر وہ دونوں ایک ساتھ ہنستے چلے گئے تھے۔ یہ ناول اپنے اختتام تک پہنچا۔ مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔